जी आदाब नाजरीन मोहतरम, हमारे मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात। मैं इरफ़ान आरिफ तहरीक बक़ाए उर्दू के इस इल्मी अदबी प्रोग्राम में एक बार फिर से आप सबको आदाब, आप सबका इस्तकबाल करते हुए इस्तकबाल करता हूँ हमारे आज के इस प्रोग्राम में उन तमाम मेहमानान का, उन तमाम मुअज़्ज़ज़ शख्सियात का जिन्होंने एक अहद, एक उम्र हमारे अदब को दी है, और उसी निस्बत से आज ये प्रोग्राम इतना खूबसूरत हो पाया है। जी हाँ, मेरी मुराद आज का ये खुसूसी प्रोग्राम जो है हमारे बहुत ही अहम बरगज़ीदा शख्सियत के योम विलादत के हवाले से मुनक्किद किया गया है। जी हाँ, योम विलादत है आज पंडित कश्मीरी लाल ज़ाकिर साहब की, जो ना सिर्फ दानश्वर थे, समाजी कारकुन थे, बल्कि बेहतरीन और मुमताज़ अफसाना निगार थे, नावल निगार थे, शायर थे। सफ़रनामा भी उन्होंने तहरीर किया, खाका निगारी पर भी उन्होंने तबाह आज़माई की, सहाफ़त भी, रिपोर्टाज भी, बेशुमार उनकी इल्मी अदबी खिदमात रही हैं। उसी हवाले से हम बात कर रहे हैं। आज हम उनकी दुख्तर नेक उनकी बहन से कमलेश मोहन साहिबा, जो आप अपनी एक शख्सियत रखती हैं, आप अपनी एक पहचान रखती हैं, इनके साथ चंद लम्हात जो हम गुजार पाए हैं, बहुत कुछ हम जान पाए हैं ज़ाकिर साहब के हवाले से। मैं यानी शहर पुंछ से ताल्लुक़ रखता हूँ, और जब मैं खुद ज़ाकिर साहब का इंटरव्यू पढ़ रहा था शायर मैगज़ीन में, तो उन्होंने भी यही कहा है कि मेरा जो ताल्लुक़ है वो जागीरदाराना निज़ाम से रहा है, और बिलखुसूस जब मैं उन्होंने खुद यानी ये रेफरेंस दिया है कि मेरे वालिद मोहतरम जो हैं वो रियासत पुंछ के राजा के साथ, उनके साथ यानी आला ओहदे पर फाइज थे, और मैंने जब वहाँ के वो तमाम तर अदवार देखे हैं, वहाँ कुछ बेहिस बेजुबान कठपुतलियों की तरह, और कुछ हाकिम और महकूम, या हम कहें कि जाबिर और मजबूर, उन तमाम तर यानी जो सियासी और माशी तकसीम थी, उसको मैंने कैसे यानी महसूस किया, तब जाके मैं यानी लिखना और ये मेरा ओढ़ना बिछोना बना। बहरहाल इन तमाम तर नुकात पर बात होगी। यानी आप देखिए कि कहाँ एक सदी इंसान जिया है, और आज यानी जिसकी हम बात करने जा रहे हैं कश्मीरी लाल ज़ाकिर साहब की, 7 अप्रैल को उनकी पैदाइश है और अगस्त में उनका इंतकाल है। ये सन है, ये मैं तारीखें बता रहा हूँ सन की तरफ, क्योंकि इनकी पूरी जो ज़िंदगी है इस पे हम ये मुख्तलिफ शख्सियात हैं हमारे साथ, ये गाहे बगाहे रोशनी इस पे डालेंगे। सबसे पहले मैं इस्तकबाल करता हूँ कमलेश मोहन साहिबा जी, आपका, आपने वक्त दिया। जाहिर सी बात है, आपका तहरीर किया हुआ मजमून भी मैंने पढ़ा। आपने खुद लिखा है कि वालिद मोहतरम पर लब कुशाई करना या लिखना मेरे लिए कितना मुश्किल मरहला होता है, लेकिन आज आप हमारे सामने बोलेंगी। आपने वक्त दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे दरमियान है प्रोफेसर जमा अज़ुर्दा साहब, कश्मीर की जानी मानी शख्सियत है। इन्होंने वक्तन फ़वक्तन बेशुमार अदबी खिदमात जो हैं अंजाम दी हैं। आप अपना एक नाम रखते हैं, पहचान रखते हैं। मंजीत सिंह जौहर साहब भी उन्हीं के मैं कहूँगा कि हम असरों की अगर हम बात करें तो उनमें जमा साहब भी हैं, मंजीत साहब भी हैं, अर्जुन कंबोई साहब हैं। ये उनकी शख्सियत के हवाले से बात करेंगे। अर्जुन साहब हरियाणा से हमारे साथ हैं। तो ये तमाम तर बातें हम एक एक करके जान पाएंगे। बस मैं एक शेर से दावत दूंगा कमलेश जी को, जो शेर खुद ज़ाकिर साहब का है कि जितने हसीन लोग थे सारे चले गए, जितने हसीन लोग थे सारे चले गए, इस शहर कम निगाह में अब कौन आएगा। तो इस शहर कम निगाह में अब कौन आएगा, किस तरह से उन्होंने अपने दौर को पहचान लिया। हम कमलेश जी से ये चाहेंगे कि उनकी अदबी शख्सियत के हवाले से उनके हमअसर भी बात करेंगे, लेकिन चूंकि आप उनके खानवादा से हैं, आप उस घर से ताल्लुक़ रखते हैं, आपने उनकी गोद में परवरिश पाई है,
تو آپ وہ شفقت بھرے لمحات جو ان کے ساتھ بتائے ہیں تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیں، تاکہ پھر ہم اپنے بزرگ جو ان کے ہم اثر رہے ہیں، جنہوں نے ان کے ساتھ اوڑھنا بچھونا رکھا تھا، ان پہ بھی ہم کچھ ان سے بھی کچھ سن پائیں. جی جی، اپنے والد صاحب کے بارے میں بات کرنا خطرے سے خالی نہیں ہے، کیونکہ ان کی حیات میں ناراض بھی ہو سکتے ہیں یا خوش بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ان کی زندہ دلی اور فراخ دلی کو دیکھتے ہوئے مجھے یہ ایسا محسوس نہیں ہوا کہ میں خطرہ مول لے رہی ہوں ان کے بارے میں بات کر کے. میں نے ایک بہت لمبا مضمون لکھا تھا جو کئی رسالوں میں یا ان پر جو نمبر چھپے ان میں شائع ہوا تھا. آ، سب سے پہلا جو تھا وہ صابر دت نے فن اور شخصیت، اس میں انہوں نے آ، اس کے لیے لکھا تھا. اور صابر نے کہا کہ مزاج صاحب کی بہن نے جس طرح کا مضمون لکھا تھا یہ اس سے بھی آ، بڑھ کر ہے، اتنا ہی یہ اثردار ہے، اتنا ہی آ، ہمارے ذہن کو اور ہمارے من کو چھوتا ہے جتنا ان کی بہن نے لکھا تھا. اب میں یہ تو نہیں جانتی کہ ان کی بہن نے کیا لکھا تھا، کیونکہ میں نے پڑھا نہیں ہے. اور سب سے پہلے جو میں بات کہنا چاہوں گی کہ ایک ادیب کی بیٹی ہونا اور اردو زبان نہ پڑھ سکنا یہ میری نالائکی کا ثبوت ہے. میں اس کو مانتی ہوں اور اس پر کوئی بحث نہیں کروں گی. اب اس سے مجھے یاد آیا کہ کیوں میں نے سرٹیفکیٹ کورس جو ہے اردو میں اس میں داخلہ لیا. کیونکہ ایک دن بیٹھے بیٹھے ذاکر صاحب نے کہا کہ تم سب نالائق ہو، میں اپنی ساری لائبریری علی گڑھ یونیورسٹی کو دے دوں گا. اور اگلے دن ہی میں نے سب سے پہلا یہ کام کیا، ڈپارٹمنٹ اپنے گئی اور جب بیچ میں مجھے فرصت ملی تو میں فوراً اردو ڈپارٹمنٹ پہنچ گئی، وہاں جا کے میں نے داخلہ لے لیا اور سرٹیفکیٹ کورس پورا بھی کر لیا. تو اس طرح سے یہ میں کہوں گی کہ یہ ایک شروعات تھی، ادبی شروعات تھی یا جیسی بھی شروعات تھی. لیکن اور وہ مجھے لکھنا بھی سکھاتے تھے، پڑھنا بھی سیکھا میں نے. اور آپ شاید حیران ہوں گے اب کی حالت دیکھ کر کہ اب میں لکھ پڑھ نہیں سکتی اچھی طرح، لیکن تب میں بہت اچھی طرح لکھنا پڑھنا سیکھ گئی تھی اور مقابلہ کر سکتی تھی ان ذہین لوگوں کا جو اردو میں لکھتے اور پڑھتے ہیں. خیر، یہ بات تو اب گزرے زمانے کی ہو گئی ہے، لیکن اس مضمون میں کچھ خاص باتیں تھیں جو جو میں آپ کی نظر میں لانا چاہوں گی. وہ مضمون پھر شاعر میں بھی چھپا، پھر اس کے بعد ذاکر صاحب پر ان کا کمیموریٹو والیوم چھپا، تو اس میں نے کافی کچھ اور نیا بھی ڈال دیا. ان کی زندگی کے آخری سفر کا جو قصہ ہے اس کو بھی ڈالا. انہوں نے اپنی آٹوبایوگرافی لکھی صبح دوپہر اور شام. اور صبح دوپہر اور شام، صبح ان کی کہاں بیتی، دوپہر کہاں بیتی اور شام کہاں بیتی. صبح جو ہے وہ ان کی کشمیر میں بیتی، پرنس آف ویلز کالج سے شروعات ہوئی. اور اس طرح سے ان کے سبھی ناولز میں یا افسانوں میں اس بات کا ذکر رہا کہ کس طرح سے وہ جموں توی میں اپنے دوستوں کے ساتھ وہ جاتے تھے اور کس طرح وہاں پڑھائی کرتے تھے. اور آپ شاید حیران ہوں گے وہ جیولوجی کے اسٹوڈنٹ تھے، لیکن انہوں نے لکھا جو ہے وہ لٹریچر جو ہے وہ ان کی اردو. بات بن کے رہ گیا، جس میں ان کا زیادہ سے زیادہ کنٹریبیوشن تھا. اور مجھے یاد ہے کہ اکثر جب بھی وہ کہیں جاتے تو وہ پتھر ضرور ساتھ وہاں سے لے کے آتے. یہ جیولوجی کا شوق ان کا برقرار رہا، وہ شوق کم نہیں ہوا. بے شک جو ہے وہ ادب کی طرف زیادہ مڑ گئے اور اس میں انہوں نے زیادہ اپنی زندگی میں اس کو جگہ دی.
अब इसमें जो बात मैं आपके सामने अर्ज करना चाहती हूँ कि जिंदगी की जो सुबह दोपहर या शाम, तो सुबह का जब हम जिक्र करते हैं तो हमें कश्मीर की बेसाख्ता याद आती है, क्योंकि उनके जितने भी नॉवेल्स हैं या अफसाने हैं, उनमें हर जगह कश्मीर का जिक्र आता है, कश्मीर के कैरेक्टर्स होते हैं, और उसमें बर्फ, चिनार, धूप, इन सब की बातें होती हैं। और इसलिए जो है ये बिल्कुल बार बार याद आता है कि वो कश्मीर के रहने वाले हैं। और वो अक्सर हमको सुनाते थे कि कैसे वो रंजीत हाई स्कूल में पढ़े, किस तरह प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज में। अगर आज भी आप प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज में जाएं तो उनकी तस्वीर वहाँ पर लगी हुई है, क्योंकि कुछ साल पहले मैं उनके साथ गई थी तो उन्होंने मुझे दिखाई थी। लेकिन अब इसमें अगर हम कुछ नॉवेल्स का जिक्र करना चाहें तो सबसे पहला जब कश्मीर जल रहा था, जिसमें कश्मीर का एक खौफनाक कहूँगी कि दौर था कश्मीर का, जब कबायली वहाँ हमला कर रहे थे, तो उस वक्त जो है वो उसका जिक्र करता है। उसके बाद जो है आधे चांद की रात, इसमें भी जो है कश्मीर का बहुत जिक्र है। फिर बहुत एक नॉवल जो शायद बहुत कम लोगों की नज़र में आया हो, वितिस्ता बहती रहो मेरे संग, तो इसमें भी कश्मीर का पूरा जो है ऐतिहासिक मंजर, किस तरह जो है कश्मीर की कहानी है जो है वो उसमें उसका जिक्र हुआ। और इसके अलावा बाकी जो आप मुझसे शायद बेहतर जानते हैं, लेकिन आखिरी जो दौर कश्मीर का था वो था लाल चौक। लाल चौक जबकि दहशत गर्दी बढ़ गई थी, और लाल चौक खुद अपने ज़बान से वो कहानी कहता है कि किस तरह के दौर से कश्मीर गुजर रहा था। तो चलिए, ये तो खैर बात हुई कश्मीर की, और ये हिस्सा उनकी सुबह का है और ज़िंदगी की सुबह का है। लेकिन जो हिस्सा जिसको हम दोपहर कह सकते हैं या जिसको शाम कह सकते हैं, वो ज़्यादा हिस्सा हरियाणा और चंडीगढ़ में बीता है। हरियाणा और चंडीगढ़ के बारे में भी उन्होंने बहुत लिखा है। अब जब हम चंडीगढ़ की बात करते हैं, दो नॉवल जो हैं वो हमारे सामने आते हैं, एक शहर एक महबूबा। दोनों ही अलग अलग जो चंडीगढ़ के बनने का सिलसिला था उसका जिक्र करते हैं। किस निगाह से जाकिर साहब ने इस शहर को देखा, जैसे कि ये नॉवल था एक शहर एक महबूबा। अगर आप मैं ज़रा सा उसमें जो कहना चाहते थे वो आपको पढ़ के सुना सकती हूँ, ताकि आपको ये मालूम हो जाए कि वो क्या आप जिन जिन नावलों का जिक्र कर रही हैं, मैं एक बार उनको यहाँ कोशिश करूंगा कि ये अगर तस्वीर नजर आती रहे। ये है, आप देखें, बहुत सारे टाइटल मैंने इनके निकाल के रखे हैं। ये खून फिर खून है, ये अंगूठे का निशान है। तो इस तरह से बहुत सारे मैंने कोशिश की कि इनके ये जो टाइटल्स थे, ये चनार चनार चेहरे, इसी तरह ये फैज की दुनिया, ये है मेरी शनाख्त तुम हो। ये देखिए आप, जब तसव्वुर टूटा, जब तसव्वुर टूटा के बाद आप देखें, ये इनके तारीख बनाने वाले, यानी ये खाकू की किताब है। इसी तरह मेरे चार दोस्त, ये आप देखें, हारे हुए लश्कर का आखिरी सिपाही। फिर ये देखिए आप, इन्होंने ये आखिरी अध्याय, आखिरी अध्याय। फिर ये आधे चांद की रात। इसी तरह ये इनकी कतील शिफाई और फैज अहमद फैज और साहिर लिधानवी के साथ तस्वीर है। ये बहुत पुरानी एक नायाब सी तस्वीर, जब ये हिंदो पाक मुशायरा कर रहे हैं 1956 में। इसी तरह ये हजरत बाबा गंज शकर फन और शख्सियत, इन्होंने किताब तहरीर की है। ये जिसका नाम आप ले रही थी अभी, लाल चौक, तो ये लाल चौक के हवाले से इनका नावल।
ایک شہر ایک محبوبہ یہ ان کا ناول. اسی طرح اداس شام کے آخری لمحے یہ ان کا ناول. یہ ہے دھرتی سدا سہاگن. یہ دیکھیے دھرتی سدا سہاگن 2 ٹائٹل اس کے الگ الگ ہیں, اور یہ ہے ڈوبتے سورج کی کتھا. تو اس کے علاوہ یہ ہے درد آشنا چہرے, یہ خاکے جو ہے. اسی طرح یہ آدھے چاند کی رات ہے. پھر یہ ان کا عکس رخ گل بدن. پھر یہ ہے اے ماؤ بہنوں بیٹیوں, یہ بڑی خوبصورت چیز ہمیں نظر آئی. بین الاقوامی یوم خواتین پر ان کی ایک دستاویز ہے. پھر یہ سرگزشت انقلاب 1857 کے حوالے سے. پھر یہ بنجر بادل, یہ ایک خوبصورت ان کا مجموعہ. پھر بنا چھت کے گھر. اسی طرح یہ ہے سمندر صلیب اور وہ. یعنی یہ اتنے نایاب سے ٹائٹل اس لیے میں یہاں دکھا رہا تھا کہ یہ اب ہم کوشش کریں ان تک پہنچنے کی, ان کو دوبارہ سے پڑھنے کی. جس کشمیر کی آپ بات کر رہے ہیں, جس کشمیر کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے کہ کشمیر سے ہی ہمارے ساتھ اس وقت پروفیسر زما آزردہ صاحب جڑے ہوئے ہیں. تو بہت اچھا ہوگا کہ وہ بھی ان کے ناول جو کشمیر کے حوالے سے لکھے گئے ہیں ان پہ بھی بات کریں, تاکہ تھوڑا سا جو ہم کتابوں میں پڑھتے رہے وہ آج ان کی زبانی بھی سن پائیں. میں پھر سے آپ کی طرف لوٹ آؤں گا, یہی کہ جب ہم ان پر تحریر کیا ہوا مواد پڑھتے ہیں, آگے پیچھے دیکھتے ہیں, تو اتنے خوبصورت اشعار ہمارے ذہنوں سے, ہمارے دائیں بائیں دوست احباب سے نکلتے ہیں کہ پھر جگجیت سنگھ کی جو کرائی فار کرائی تک جا کے ہم پہنچتے ہیں. جگجیت سنگھ نے ان کا خوبصورت کلام جو ہے وہ گایا ہے, مجھ میں جو کچھ اچھا ہے سب اس کا ہے. اتنی فیمس غزل. پرتیما سنہا صاحبہ بھی آئی ہیں تو انہوں نے بھی کہا تھا کہ میں اس پہ خاص پڑھوں گی اس حوالے سے کہ مجھ میں جو کچھ اچھا ہے سب اس کا ہے, میں نے جو کچھ لکھا ہے سب اس کا ہے, میرا جتنا چرچا ہے سب اس کا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں یعنی جو جگجیت سنگھ کے حوالے سے ہم ایک ردھم, ایک مدھم سی آواز, کانوں کو رس گولتی ہوئی آواز, ایک دنیا کو اپنا دیوانہ بناتی رہی, انہوں نے بھی اس یعنی شخص کی غزلوں کو گایا, اور نہ صرف گایا بلکہ وہ مقام دلایا کہ جس کے یہ حقدار تھے. بہرحال میں دیکھ پا رہا ہوں کہ ہمارے جو مہمان زما آزردہ صاحب ہیں ان کا ویڈیو نہیں آ پا رہا ہے کلیئر. تو میں کملیش صاحبہ جو بات آپ کر رہے تھے, جس ذکر کو آپ نے چھیڑا تھا یعنی کشمیر کے اس ماحول کو, میں جب ان کو پڑھ رہا تھا تو انہوں نے خود بھی لکھا ہے کہ جموں پرنس آف ویلز کالج جو ہے وہیں سے میرا جو ہے لکھنا, چاہے وہ شاعری ہے یا نثر ہے, وہیں سے لکھنا شروع ہوا. جو معاشی اور جو سیاسی بحران اس وقت تھا, جو نظام کے اندر ہم کہیں گے کہ امبیلنس, کہیں ان کو انصاف نظر نہیں آ رہا تھا, تو اس پہ انہوں نے قلم اٹھانے کی کوششیں کی ہیں. میں یہاں اپنے ناظرین کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آج 7 اپریل ہے, اور 7 اپریل 1919 میں ہمارے کشمیری لال ذاکر صاحب کا جنم ہوا ہے گجرات پاکستان میں, اور 31 اگست 2016 چندی گڑھ میں ان کا انتقال ہوا, یعنی 3 کم پورے 100 سال. تو کمال کی شخصیت رہے ہیں ادب میں, ان کو یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ 1 صدی پورے یہ جیے ہیں. ان کے اساتذہ جو ہیں غلام السعیدین جو سیکریٹری تعلیمات تھے وہ رہے ہیں, اور خود انہوں نے کہا ہے کہ میری شاعری میں اگر کسی نے میرے اندر کے انسان کو نکھارا تو وہ ہے مرزا جعفر علی خان اثر لکھنوی, جو اس وقت وزیر ترقیات تھے. تو بہرحال میں تمام حاضرین کا بھی ناظرین کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے زما صاحب جب تک ہمارے ساتھ جڑیں گے, منجیت صاحب آپ کے پاس بھی آؤں گا, کیونکہ ارجن کمبوئی صاحب نے کہا تھا کہ میرا پھر سے آگے کوئی دوسرا پروگرام ہے, تو میں اس سے پہلے کہ یہ اس پروگرام میں شامل نہ ہو پائے اور ہمارا بھی مقصد جو ہے وہ ادھورا رہ جائے, تو کمبوئی صاحب ہریانہ سے آپ ہیں, آپ جس ادارے کو سنبھالے ہوئے ہیں, آپ نے بھی ان کے فن اور ان کی شخصیت کے کافی پہلو دیکھے ہیں. ان کے ساتھ کتنا اوڑھنا بچھونا رہا, اور ادب کی دنیا سے اگر ہم سماج کی دنیا میں آئے تو سماج میں ان کا کیا کردار رہا, کس طرح سے اپنی شخصیت کو انہوں نے نکھارا سنوارا, آپ بھی اس پہ تھوڑا سا اظہار خیال کریں. جی
आप सभी को मेरा आदाब। तो जैसे आपने बताया कि जाकिर साहब के बारे में, आपने ये नावल और किताबों के बारे में बताया, तो मेरा लगभग उनके साथ 30 साल हम इकट्ठे रहे हैं, उनके साथ काम किया मैंने। आप ये मान लीजिए कि जब मैंने ग्रेजुएशन की, अभी बच्चा ही था, तो जाकिर साहब की हमने उंगली पकड़ ली उस समय। वाह। तो उस समय से लेकर 2016 तक उनकी छत्रछाया में हमने काम किया। वो एक बहुत बड़े दिल के आदमी थे। मेरे ख्याल में आज शायद ही कोई ऐसी रूह होगी कि जो इस समय इस धरती पे है या आएगी। बहुत बड़ा उनका दिल था और सारी जिंदगी उन्होंने जो है बल दूसरों के लिए ही काम किया। वो अपने आप में एक बहुत बड़ी इंस्टीट्यूशन थे, यूनिवर्सिटी थे, और कई इंस्टीट्यूट उन्होंने बनाए। ये जो हमारा जन शिक्षण संस्थान है, इसके भी वो फाउंडर हैं। 2 अदारे पंजाब यूनिवर्सिटी में है, डिपार्टमेंट ऑफ अडल्ट एंड कंटिन्यू एजुकेशन और रीजनल सोर्स सेंटर, ये भी उन्होंने बनाया। और हरियाणा उर्दू अकेडमी, जिसमें काफी समय उन्होंने अपना वहां भी दिया। और दूसरी मजे की बात यह है कि जो उनका काम करने का तरीका था ना, वो सीखने वाला था। उनकी फोरकास्टिंग इतनी जबरदस्त थी कि जो वो मन में ठान लेते थे ना भी ये काम करना है, वो जो काम उन्होंने 2 साल बाद करना ना, उसकी प्लानिंग आज से शुरू कर देते थे वो। और पूरा उन्होंने पूरा अपना मन लगाना, जो भी काम करना ना, वो ये कहते थे कि जिस काम को भी करना है ना, उसको पूरा टाइम दें अपना, तभी वो आपकी जो मंजिल आपको मिलेगी। तो उनके साथ हमने काम किया और आज जिंदगी में हम कामयाब हैं, तो मैं तो ये कहता हूँ कि उनकी बदौलत है। तो मेरा ये मानना है कि जिसने जाकिर साहब के साथ अगर 3 साल भी काम कर लिया ना, तो वो जिंदगी में कभी मार नहीं खाता। उन्होंने हमें, जैसे एक छोटे बच्चे को पेरेंट्स करते हैं ना, डांटते भी हैं, मारते भी हैं और फिर प्यार भी करते हैं, तो इस तरह जब हमारी गलती उन्होंने, तो उन्हें बड़ी बुरी तरह डांटना उन्होंने, और फिर बाद में उन्होंने बुला के कहना कि देखो यार, इसमें जो आपका ही फायदा है, कोई मैं आपको सजा देने के लिए कुछ नहीं कहता, आपको इसलिए कहता हूँ कि आपने आगे ये इंस्टीट्यूट आपने संभालनी है। मेरे को याद है जब मैं यहाँ आया तो मैं उस समय अकाउंटेंट था, तो मुझे कहने लगे कि कंबोज साहब, ऐसा है कि आप क्वालिफिकेशन इतनी कर लो अपनी कि कल को कोई यहाँ पोस्ट निकलना था, क्वालिफिकेशन के पीछे ना रह जाना। एक बार कहता मैं जिंदगी में क्वालिफिकेशन के पीछे मैं प्रमोशन नहीं ले सका। तो फिर मैंने बीकॉम किया था, मैंने एमकॉम किया, फिर एलएलबी की, फिर एमए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की, फिर मैंने एमबीए किया। तो उसके बाद फिर आज उनके समय में मैं डायरेक्टर बन गया था यहाँ, तो आज मैं एज ए डायरेक्टर काम कर रहा हूँ। और उन्होंने जो एक और उनकी जो मजे की बात ये है कि काम जो है दूसरों से कैसे लेना है, क्योंकि आज के समय में किसी से काम लेना बहुत मुश्किल है। आप औहदे भी चले जाएंगे, जो आपके सबॉर्डिनेट, उनको खुश कैसे रखना है, उनसे काम कैसे लेना है, उनकी जो पर्सनल लाइफ है उसका भी आपको पता होना चाहिए, ये कौन सी मुश्किलात में निकल रहे हैं और उनकी मदद करनी चाहिए। तो मैंने देखा है कि जाकिर साहब एक बहुत बड़ी हस्ती थे। तो जब हम स्लम एरिया में जाते थे या कई गांव वगैरह में जाते थे, तो वो बिल्कुल उनमें खाट पे बैठ जाते, साथ चाय पीते थे, बल्कि ऐसे लगता था कि जैसे कोई अफसरों वाली बात ही नहीं है, भी बड़े लोग हैं, और उनका पूरा ध्यान से बात सुननी। तो इस तरह का था। एक बार मुझे याद है कि एक मीटिंग थी, तो उसमें हम 2 मिनट लेट हो गए। जब लेट हो गए तो वो अपने ये एडवाइजर थे चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के, तो वो कहने लगे कि आपका जो समय है ना, भी आप 2 मिनट लेट आए हैं। तो फिर उन्होंने मुझे ये बाद में आके समझाया कि देखो, जब किसी को समय देते हो ना, तो आपको 2 मिनट पहले जाना चाहिए। हमारी गलती हुई कि हम 2 मिनट बाद में आए हैं। टाइम के बहुत पंक्चुअल थे। एक बार अब एक मीटिंग में गए थे, हम 10 मिनट पहले पहुंच गए, तो वो बाहर गाड़ी में बैठे रहे, कह रहे नहीं पूरे टाइम पे जाएंगे हम, वहां पहले जाकर हम क्या करेंगे वहां। तो इस तरह की छोटी छोटी बातें थी जो उन्होंने मतलब की है। फिर दूसरी एक बात और है कि हमारे पास में ऑफिस की बिल्डिंग नहीं थी, तो जाकिर साहब ने 2 कनाल का प्लाट है पूरा 60,000 में सेक्टर 38 में लेकर दिया उन्होंने। उसके बाद उसको बनाने के लिए 40-45 लाख की अमाउंट चाहिए थी हमें। तो हमारा इंडस्ट्रीज में भी हम करते थे काम उनके वर्कर्स के, वहां से डोनेशन लिया और 5-5, 10-10 रुपए लोगों से इकट्ठे करके
बिना किसी एडमिनिस्ट्रेशन की हेल्प के, बिना किसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के फंड के हमने 4 मंजिला बिल्डिंग बनाई, जिसकी कीमत आज लगभग जो 80-90 करोड़ की है। तो इसी माशा तरह हरियाणा उर्दू अकेडमी है, उसके पास जमीन नहीं थी, वहां गए, वहां उन्होंने जमीन परचेज कराई हरियाणा गवर्नमेंट से, और वहां आज 4 अकेडमी काम कर रही है उस बिल्डिंग में। तो कहने का ये है कि जाकिर साहब एक बहुत बड़ी हस्ती थे, और बिना डर के, बल्कि उनमें इतना सेल्फ कॉन्फिडेंस था कि वो गवर्नर क्या, प्राइम मिनिस्टर क्या, राष्ट्रपति क्या, किसी के साथ भी किसी भी समय बात कर सकते थे वो। और जो वो बात करते थे उसमें वजन होता था, उसके ऊपर पूरा जो उन्होंने बात करनी, पहला सारा उन्होंने तैयार करना, और उसके बाद जाकर उन्होंने वो अपना जो है सारा चीज रखनी, और लाजवाब हो जाते थे जो मतलब गवर्नर या ये प्राइम मिनिस्टर जब वो बात करते थे, मतलब ना वाला कोई सवाल ही नहीं पैदा होता था। तो ये सारी हमने बातें जाकिर साहब से सीखी हैं, और आज हमें ऐसे लगता है कि जैसे हमारे सिर से साया उठ गया है। पर आपने बहुत अच्छा किया ये जो आज उनके जन्मदिन पर आप एक ये प्रोग्राम कर रहे हैं, उनको याद किया जा रहा है। तो मेरे को याद है कि जब उनके आखिरी दिन थे तो वो अक्सर मुझे बताते थे कि फोन करते थे कि आप आओ मुझे मिलो। तो मैं गया उनके पास, तो उस समय अकेले थे वो घर पे, कि वो जो उनकी हाउसमेट थी उसने चाय बनाई, तो चाय पीने लगे ना, जब कप हाथ में पकड़ा उन्होंने तो हाथ कांपा उनका, तो चाय उनके कुर्ते के ऊपर गिर गई। तो मैं एक जो पेपर नैपकिन उठाया तो साफ करने लगा, कहता नहीं यार, कहता ये समा भी आना था कि आज जो चाय का कप है वो भी नहीं पकड़ा जा रहा। तो आप ऐसा क्या करो, जब यहाँ से निकलते हो ना तो आप मुझे मिलकर जाया करो। मैं जाकिर साहब ऐसा है कि मेरा भी मन करता, मैं अपने आप ही आया हूँ आज भी, तो मैं मिलता रहूंगा। उस दिन कहते अब मुझे पता नहीं कि मेरे कितने दिन है, ये हफ्ता 10 दिन पहले की बात है, तो अब मेरा समा आ गया यार, कहता मैं अब ना बल जाना है, तो अब मेरा समा आ गया है। तो ये जो ऑफिस है इसको संभाल के रखना, जो तेरे साथ लोग काम करते हैं उनको लुक आफ्टर करना, और ये जो संस्था मैंने बूटा लगाया है इसको बड़ा करना बल। तो मैं जाकिर साहब इसके बारे में तो आप बिल्कुल टेंशन लो ही ना, ये तो आपका बूटा है, ये आगे ही बढ़ेगा, पीछे नहीं जाएगा। तो ये आखिरी मेरी मुलाकात थी उनके साथ बल जो है। जिंदाबाद। बहुत खूब लगा, आपने बड़े ही इख्तिसार के साथ उनका पूरा एक स्केच जो है हमारे नाजरीन तक पहुंचाया, और वो दर्द जो कौम की खातिर उनकी मैं कहूँगा सोच में था, निगाह में था, उसको आपने आइंदा के लिए भी बनाना संवारना, ये जो आपने तमाम तर जिम्मेदारियां उनकी दी हुई आगे निभा रहे हैं, उन्हीं के लिखे हुए शेर को आप तक पहुंचाऊंगा। जैसे आपने कहा कि जमीन थी खुरदरी और वहां 4 मंजिला एक बड़ी सी इमारत तामीर हुई। हमें फख्र है कि आज उनकी बहन हमारे साथ यहाँ है, उनकी बेटी हमारे साथ यहाँ है। आप देखिए कि दश्त में फूल खिलाने का हुनर जानते हैं, यानी कि उनके अंदर का वो अज़्म जो था वो कैसे बाहर आता है कि दश्त में फूल खिलाने का हुनर जानते हैं दोस्तों, हम तो फसाने का हुनर जानते हैं। और यही नहीं, उन्होंने ये 4 मिसरे आप देखिएगा कि लफ्ज लफ्ज जिंदा है मेरी हर कहानी में, लफ्ज लफ्ज जिंदा है। यानी जो आपने कहा, जो अभी कैलाश मैम ने कहा, जो आइंदा भी हमारे यहाँ नाजरीन देख रहे हैं, हमारे साथ बार बार जमा हजूरदा साहब जो है वो जुड़ने की कोशिशें कर रहे हैं। अब इसी डिवाइस से रहिएगा हजूर, क्योंकि आप डिवाइस चेंज कर रहे हैं तो उसमें थोड़ी गड़बड़ हो रही है। तो मैं कह रहा था कि लफ्ज लफ्ज जिंदा है मेरी हर कहानी में, सांस सांस खुशबू है मेरी हर कहानी में, वक्त की अमानत है मेरी सारी तहरीरें, वक्त की अमानत है मेरी सारी तहरीरें, मैं यकीन रखता हूं उसकी हुक्मरानी में। तो जाहिर सी बात है, जो उन्होंने समाज की खातिर किया, हरियाणा की खातिर किया, अदब की खातिर किया, आवाम की खातिर किया, वो हमेशा हमेशा सुनहरे हरूफ से यहाँ लिखा भी गया है और आइंदा भी याद रखा जाएगा। बहुत ही खूबसूरती से आपने उनकी सोशल लाइफ पर, यानी हम अदब से हटकर जो बात आपसे सुन रहे थे, बहुत ही दिलकश थी, जो दर्द उनके अंदर था उसको आपने बयान किया। तो जमा साहब, अगर आप मुझे आप सुन पा रहे हो तो आप खुद को अनम्यूट करें, या मैं ही अनम्यूट करने की कोशिश करता हूँ। हाँ, तो अभी बहुत सारी बातें कमलेश मोहन जी ने भी की, और हम भी जानते हैं कि उन्होंने खुद कहा है कि मेरा बचपन जो है जम्मू कश्मीर और खासकर पुंछ में गुजरा है।
اور اس بیچ میں غلام السعیدین جیسا نام انہوں نے لیا ہے, اور مرزا جعفر علی خان اثر لکھنوی کا نام لیا ہے, یہ یعنی اساتذہ رہے ہیں. لالا منوہر لال دل جیسا نام انہوں نے لیا ہے. تو اس بیچ میں 4 نام مجھے جب پڑھ رہا تھا, یعنی لاہوری لال یا پشاوری لال, کندھاری لال, تو پھر ہے کشمیری لال. تو یعنی میں نے جب وہ پوری ڈیٹیل ڈھونڈی تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے وہ 4 تو ان علاقوں میں گئے ہی نہیں, ان مقامات پر گئے ہی نہیں, نہ وہاں پیدا ہوئے, تو تب بھی ہماری ماؤں نے ان کا نام رکھا لاہوری لال, پشاوری لال, کندھاری لال. میں تو کشمیر میں پیدا نہیں ہوا بلکہ رہا پلا بڑا یہاں, تو اس لیے میرا نام کشمیری لال رکھا گیا. ذاکر انہوں نے خود کہا ہے کہ یہ جو ہمارے ہندوستان کے اس وقت وائس چانسلر تھے جامعہ ملیہ اسلامیہ کے, تو یہ یعنی ذاکر جو ہے, ذاکر صاحب نے ہی ان کو یہ دیا تھا, میں کہوں گا کہ تخلص ہے. تو میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا ان کی کشمیریت کے حوالے سے, جو انہوں نے خوبصورت ناول لکھے ہیں, اور ناول بھی ایسے کہ چاہے وہ لال چوک ہو یا اس کے حوالے سے اور بھی بہت ساری تحریریں جب ہم ان کی پڑھتے ہیں تو احساس ہوتا ہے کہ کچھ ان پہ کام کیا جانا چاہیے, اور بے شک کہ آپ نے کیا بھی ہوگا, کروایا بھی ہوگا. میں جب ان کا ڈاٹا دیکھ رہا تھا, افسانوں کے جو مجموعے ہیں, جب کشمیر جل رہا تھا, یہ 1948 میں یعنی لکھا گیا ہے, جب کشمیر جل رہا تھا, ایک کرن روشنی کی اداس شام کے آخری لمحے, چنار چنار چہرے, برف دھوپ چنار, سمندری ہواؤں کا موسم, تجھے ہم ولی سمجھتے. خواتین کے حوالے سے یہ والا لکھا گیا. یہ صرف افسانے ہیں, افسانوی مجموعے. ناولوں میں تقریباً 30 ناول جو مجھے دستیاب ہوئے ہیں, جن میں سندور کی راکھ ہے, انگوٹھے کا نشان ہے, چھٹی کا دودھ ہے, میرا گاؤں میری زندگی ہے, مجھے جینے کا حق مل گیا, ایک لڑکی بٹکی ہوئی, خون پھر خون ہے, دھرتی صدا سہاگن, کرما والی, ایک شہر, ایک محبوبہ, 3 چہرے, ایک سوال, لمحوں میں بکھری زندگی, سمندر, سلیب اور وہ ڈوبتے سورج کی کتھا, میرا شہر ادھورا سا, آدھے چاند کی رات, میری شناخت تم ہو, آدھے چاند کی رات. یہ تمام تر چیزیں, اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے بہت کچھ لکھا ہے, ڈرامے لکھے ہیں, شاعری کے 2 مجموعے ہمیں دستیاب ہوئے ہیں, خاکے لکھے ہیں, سفر نامے لکھے ہیں, کچھ دیگر چیزیں ہیں. میں آپ کے حوالے سے ناظرین تک وہ باتیں پہنچانا چاہوں گا کہ جو آپ نے ان کے دوستانہ جو ماحول آپ نے گزارا وہ آپ نے سنی ہو, یا کشمیر کے پس منظر میں جو انہوں نے ناول یا کہانیاں لکھی ہیں, اس حوالے سے ذرا آپ بھی روشنی ڈالیں. جی عرفان صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. میری آواز آ رہی ہے نا, ہمیں آڈیبل؟ جی آ رہی سر. یہ بڑی بات ہے کہ آپ نے کملیش جی کو اس میں روپن کر دیا. منجیت جی ہیں, ارجن کمبوج نے بہت اچھی باتیں بتائیں, اور یہ پرتما جی یہ بھی ظاہر ہے کہ بات کریں گے, لیکن سب سے زیادہ تو ظاہر ہے کہ آپ نے بولا, اور آپ ابھی بولیں گے بہت, آپ اس کے لیے تیار بھی ہیں. میرا تو بالکل یہ ارادہ نہیں تھا, مجھے معلوم نہیں تھا. کملیش جی کا فون کل شام کو آیا, یہ بتا رہے تھے کہ ہم نے جو ان کا انٹرویو کیا ہے تو وہ ہم آپ کو بھیج دیں. اچھا, پھر میں نے بڑی کوشش کی, مارننگ میں نے وہ دیکھا تو وہ ملا ہی نہیں. اتفاق ہے کہ میں نے 11 بجے ٹی وی کھولا, ڈی ڈی اردو, کہ اس میں وہ کل انہوں نے ہمارا پروگرام عبدالعزیز کے ساتھ وہ جو ٹیلی کاسٹ کیا تھا, میرا خیال تھا کہ وہ ریپیٹ ہوگا, ان کی زبان بہت اچھی ہے تو میں ذرا دیکھوں. اتفاق ہے کہ وہاں وہ بڑا اللہ بھلا کرے اس پروڈیوسر کا جس نے وہ پروگرام کیا ذاکر بھائی پہ, اور انہوں نے وہی ہمارا انٹرویو تو پہلے پریلوڈ کے طور پہ وہ آدھے گھنٹے کا انٹرویو پلے کیا. اس کے بعد ذاکر صاحب کے حوالے سے کچھ اور گفتگو رہی, تو اسی وقت میں نے اس کو کسی طرح سے ریکارڈ کروا کے, اب 2 حصوں میں ریکارڈ ہو گیا کیونکہ وہ وہاں ایکوپمنٹ اویلیبل نہیں تھا, وہ ٹیلی فون تھا, وہ ٹیلی فون سے ریکارڈ کرایا. پھر میں نے کملیش جی کو بھی وہ میل کرا دیا, کیونکہ واٹس ایپ پہ وہ جان نہیں پایا, آپ کو بھی میل کرا دیا. جی ہم نے سوچا کہ آپ اس کو پلے کریں گے اور شاید اس سے وہ ایک تمہید بنے گی. اینی وے, میں نے ذاکر بھائی پہ کئی بار گفتگو کی ہے,
اور یہ موقع نہیں ہے کہ میں یہ بتاؤں کہ ان کی کتابوں میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے، وہ تو آپ بتا ہی رہے ہیں. البتہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ کشمیر سے ان کا لگاؤ جو تھا وہ جی بالکل ایسا تھا جیسے وہ کہنا چاہیے کہ یہاں کی مٹی جو ہے اس سے ان کو بڑی محبت تھی. اس میں شک نہیں ہے کہ پنچ میں وہ رہے، پرنس آف ویلز کالج میں، بعد میں وہ پہلے کشمیر میں پڑھے، اس کے بعد وہاں آئے. جعفر علی خان اثر کا انہوں نے ذکر کیا ہے، جنہوں نے ذاکر ان کا تخلص کے طور پہ ذاکر سجیسٹ کیا. اور اسی طرح سے انہوں نے سیدین کا ذکر کیا. سیدین سے ان کا کوئی اتنا وہ نہیں رہا ہے، لیکن اس وقت کے جو برگزیدہ لوگ تھے ادب کے، ان کے ساتھ ان کو اٹھنے بیٹھنے کا، بات کرنے کا، ان کی صحبت میں رہنے کا ان کو بہت موقع ملا. اور پونچھ بجائے خود ایک ایسی جگہ تھی جس نے بڑے اسٹالورٹس کو پیدا کیا ہے. اردو کے حوالے سے حالانکہ میں آپ سے کہوں گا کہ ذاکر صاحب کا زیادہ تر کام فکشن میں ہے. کیا وہ آواز آ رہی ہے نا؟ ذاکر صاحب کا آ رہی زیادہ ہے تر سر. کام فکشن میں ہے، اور وہ بھی کس جی میں؟ اردو فکشن میں. آپ کو آپ کے ذہن میں یہ رہنا چاہیے کہ اردو میں فکشن کی شروعات کشمیریوں نے کی، رتنادر سرشار نے، اور فنیشنگ ٹچ جس نے دیے وہ بھی کشمیری تھا، سعد حسن منٹو. اور واہ. میں دوسروں کا ذکر اس وقت نہیں کرنا چاہتا، لیکن فکشن کے حوالے سے کشمیر کا معاملہ جو ہے وہ اتنا وہ حاوی رہا ہے اردو پہ. اس سے پہلے اگر اوور آل لٹریچر پہ نظر کی جائے تو اصل میں جی پروفیسر زمان زردہ صاحب، آپ کا ایک اور ڈیوائس ہے تو وہ میرے خیال زیادہ تھوڑا صاف نظر آ رہا ہے. جی ابھی ایک ڈیوائس اور کیا انٹر پتہ ہوا ہے. نہیں، آپ اصل میں آپ نے ایسے سنیے، آپ نے ایسے پلیٹ فارم پہ ہم کو بلایا ہے جو جی پلیٹ فارم ہی مل رہا ہے آپ کا. تو اس میں نیٹ کا وجہ ہے یا پتا، ورنہ اور جیسے ہم نے کئی اور گوگل میٹ پہ ابھی میں نے ایک کیا، پورا 1.5 گھنٹے کا لیکچر ہوا، 2 گھنٹے کا، لیکن جی ایسی ڈسٹربنس ہم نے نہیں دیکھی جیسی یہاں نظر آتی ہے. اس میں مے بی اٹس بیکاز آف سم کوئی وہ اس وقت ہوا میں کچھ ایسی چیز، کیونکہ ذاکر صاحب کا برتھ ڈے ہے تو یہ جی جی زلزلہ آنا چاہیے تھا. کوئی معمولی آدمی تھوڑی پیدا ہوا ہے. تو اس طرح سے یہ بے آپ کے شک نیٹ ورک یا آپ کی اس پلیٹ فارم کی تو کوئی ایسی حیثیت نہیں ہے کہ یہ بالکل جامد رہے. اینی وے، جی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہم کو اس میں شامل کر لیا. جی اچھا، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ کشمیر اور فکشن، جی کوئی بھی زبان لے لیجیے، آج آپ کتھا اگر اٹھائیں گے، لیکن منبع کیا ہے؟ ہمارے گراڑے کی بृہد کتھا. آج آپ 75 کی کہانیاں پڑھیں گے تو اس کا بھی کسی نہ کسی طرح سے ریلیشن اس کے ساتھ ہے. لوگ تو کہتے ہیں کہ الف لیلا جو ہے عربین نائٹس، اس کا بھی تعلق اس سے ہے، کہاں سے اس میں آیا ہے. تو کشمیر نے کشمیر لال ذاکر کو پانی پلایا، کھانا کھلایا، ہوا دے دی، بڑھایا، پالا پوسا. تو ظاہر ہے کہ ان کے یہاں، ان کی تحریر میں، ان کی تقریر میں اس کا اثر آنا ہی آنا تھا. تو جیسے لوگ کہتے ہیں کہ کشمیر میں ویسے بھی لوگ شعر کہیں گے، ایسی فضا ہے، پھول ہیں ہر طرف، مناظر ہیں. اور اسی طرح سے یہاں یہ لگتا ہے کہ ایک وہ ایسی مسٹیریس جیسی جگہ ہے جہاں کہانیاں خود بخود اگتی ہیں. اور ذاکر صاحب کا معاملہ کشمیر کے ساتھ یہ تھا، میں آپ کو بتاؤں، شاید کتابوں میں یہ نہیں آیا ہے. کشمیر ذاکر جب ایک بار یہاں آئے تو مجھ سے کہا، یار وہ مجھ سے بڑی بے تکلفی سے کچھ بھی کہہ پاتے تھے کہ میں یہ ایس پی اسکول دیکھنا چاہتا ہوں. میں ان کو ایس پی ہائر سیکنڈری اسکول لے گیا. سنڈے کا دن تھا، اسکول بند تھا، چوکیدار وہاں تھا. چوکیدار سے میں نے کہا کہ بھیا ایسا کرنا کہ ہم تھوڑی دیر کے لیے بیٹھیں گے یہاں گارڈن میں. وہ میں نے 2 کرسیاں اس نے لا کے دے دی. ہم لوگ بیٹھے بات کر رہے ہیں تو میں نے جیب سے کچھ پیسے نکال کے اس کو دیے. میں نے کہا میاں ذرا ایسا کرو، کچھ سموسے اور چائے وائے لے آؤ کہیں سے. تو ہم بیٹھے ہیں، تو لیکن دیکھو ہم جب ہی کھائیں گے جب آپ پہلے اپنے لیے لائیں گے. تو بہرحال میں نے اس کو آزادی دے دی، پیسہ دے دیا. وہاں سے جب وہ آیا تو میں نے کہا یہ کلاس روم دیکھنا چاہتے ہیں. اس بیچ میں ذاکر بھائی نے مجھ سے کہا تھا،
اس کے بعد ہم جب گئے کلاس روم میں، ایک کلاس روم کھلوایا، ہم جب اندر گئے تو میں نے دیکھا کہ ذاکر صاحب جذباتی ہو رہے ہیں. نے کہا مجھ سے حضردہ تم باہر رہو، تھوڑی دیر کے لیے مجھے اکیلا چھوڑ دو. پونا گھنٹہ وہ اس کمرے میں رہے کلاس روم میں. اس کے بعد جب نکلے تو آنکھیں بھیگی ہوئی، کیونکہ بہت ہی انہوں نے آنسو بہائے تھے. پھر کئی نام لیے کہ کون کون مجھے یاد آیا اس کلاس میں جو میرے ساتھ وہ بیٹھے تھے. تو غرض کشمیر کے ساتھ ان کا تعلق جذباتی بھی تھا اور انٹلیکچوئل لیول پر بھی دانشورانہ تعلق بھی تھا. یہاں سے انہوں نے کئی پلاٹ لیے تھے، کہانیاں لی تھیں. بلکہ ذاکر صاحب کی زندگی کچھ ایسی رہی، بظاہر اس پہ غم کم نظر آتے ہیں لیکن ان کے اندر دکھ بہت تھے. ایک تو ان کی اہلیہ کا انتقال بہت جلدی ہو گیا. اس کے بعد اگر انہوں نے زندگی گزاری وہ اپنی کہانیوں کے ساتھ، اپنی کہانیوں کے کریکٹرز کے ساتھ. اور اس میں کشمیر کے کریکٹر جو آتے ہیں، میں نے ان سے کہا بھی ایک بار، میں نے کہا دیکھو چندی گڑھ پہ ناول لکھ رہے تھے، ایک شہر ادھورا سا، یا میرا شہر ادھورا سا نام صحیح یاد نہیں آ رہا، اس کے لیے بھی ہیروئن وہ ایک کشمیری پنڈت لڑکی کو ہیروئن کے طور پہ لیا ہے. اسی طرح سے جب بھی وہ بات کرتے تھے کشمیر کی سیاست تک، کشمیر کی معیشت تک، کشمیر کے مناظر تک اور کشمیر کے کرداروں تک ان کی بات پہنچ جاتی تھی. اللہ ان کی آتما کو شانتی دے. میں کہتا ہوں کہ دیکھیے ایک بات ہوتی ہے کہ پہلے بھی میں نے کہا ہے، افلاطون روز پیدا نہیں ہوتے، لیکن ہر آدمی کو اللہ نے کسی نہ کسی نعمت سے، کسی نہ کسی وصف سے، کسی نہ کسی خصوصیت سے، جس کو آپ پراپرٹی کہتے ہیں، اس سے نوازا ہوتا ہے. حساب جب آپ کریں گے تو صرف یہ دیکھنا ہے کہ وہ آدمی اپنا وقت ضائع کرتا رہا یا استعمال کرتا رہا ہے، اس وصف سے اس نے کام لیا ہے کہ نہیں. میں کہتا ہوں کہ آج اگر ذاکر صاحب سے پوچھیں گے، ایک ایک پل کا وہ حساب دے گا. اس نے کوئی وقت کہیں بھی کھویا نہیں، ہم وقت اپنے قلم کے ساتھ، اپنے کاغذ کے ساتھ، اپنے ذہن کے ساتھ اس نے صرف کیا. اور آج اس وقت ہم نے کیا، جب وہ انٹرویو کیا تھا اس وقت ان کی عمر 95-94 کی تھی، اور ہم لوگوں نے دعا کی تھی کہ دیکھیے کہ آپ جب 125 برس کے ہوں گے، جب ہم پھر آپ کو بلائیں گے، آپ کے ساتھ بالمشافہ گفتگو ہوگی. لیکن اللہ کو یہ منظور نہ تھا. مگر ان کا رکھ رکھاؤ دیکھیے، آپ ان کے لباس پہ نظر ڈالیے، آپ رومال کا کونا آپ نظر میں رکھیے جو ان کی جیب سے جھانک رہا ہوتا تھا. آپ ان کو دیکھیے تو لگے گا ہر وقت کہ بالکل نپات اللہ جچا. جیسے کسی بھی کہانی میں، کسی بھی فلم میں آپ ہیرو کو لے آتے ہیں نا، ہر چیز کے پراپس کے ساتھ اور اس کے ڈریس کے ساتھ، وہ ہر وقت ہر جگہ ہمیں ہیرو ہی نظر آیا. کئی کمیٹیز میں ہم ساتھ رہے. این سی پی ایل میں جب یہ ترقی اردو بیورو تھا، یہ این سی پی ایل بنا، ہم ساتھ رہے. ساہت اکیڈمی کی میٹنگز میں ساتھ رہے، اور کہاں کہاں ہم ساتھ نہیں رہے، سفر بھی ساتھ کیے ہیں. اور ذاکر صاحب کے مزاج میں ہم نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ کوئی فرق آیا ہو. اب انہوں نے کملیش جی نے صابر دت کا ذکر کیا. اچھا، ایسے ہی کتنے لوگ ایسے تھے جو ذاکر بھائی کے ارد گرد رہتے تھے. اور میں کہتا ہوں کہ ان کے کریکٹرز کو آج اگر ہم جمع کر لیں تو ہمیں ایک ریاست نظر آئے گی، ہمیں ایک بستی نظر آئے گی، ہمیں ایک دنیا نظر آئے گی. یہ موقع نہیں ہے میرے گفتگو کو طول دینے کا، لیکن میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے یہ پروگرام اس طرح سے آرگنائز کیا. آپ چھوٹے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ایئر آپ پھر یہ کریں گے تو اس وقت ہم آپ کو پلیٹ فارم کے حصول میں کچھ مدد بھی کریں گے، اور شاید کچھ اور لوگوں کو بھی ہم بتائیں گے شاید اس پروگرام میں شریک رہیں، جس سے یہ پروگرام جو ہے یہ امر ہو جائے گا. آج کا پروگرام بھی کوئی معمولی پروگرام نہیں ہے. اب منجیت پر میں منجیت مجھے وہ گور رہے ہیں، میں ان کو گور رہا ہوں، اور لوگ ہم ان کو گور رہے ہیں. یہ لوگ ابھی یہی ہیں، یہ لوگ ابھی یہی ہیں. تو پتہ نہیں ہم ہوں گے نہیں نہ ہوں گے، لیکن ایک بات ہے کہ آج کا کام ہمیشہ رہتا ہے، ضائع نہیں ہوتا. آج ہم ذاکر صاحب کا نام لیتے ہیں، ان کا ذکر کرتے ہیں، ان تحریروں کی وجہ سے جو انہوں نے ہمارے لیے
में छोड़ी हैं। एक बात उन्होंने खास तौर से कही थी एक बार कि मैं कभी किसी तनकीद निगार को किताब नहीं देता, इसलिए वो मुझ पर नहीं लिखते। असल में क्रिएटिव राइटर्स जो हैं उनके साथ बसा औकात ज्यादतियाँ होती हैं, और खुद कश्मीर लाल जाकिर साहब के साथ भी ज्यादतियाँ हुई। हमने इन पे गुफ्तगू की है मुख्तलिफ मौक़ों पे, वो महज इस वजह से क्योंकि बहुत इन्हें कहना चाहिए कि जूद गो भी थे और इन्हें बहुत जल्दी जल्दी वो लिखते थे, लोग भी सोचते होते थे तो इनकी किताब तैयार हो जाती थी। और हमेशा ये होता है कि वो कहते हैं ना कि फारसी वाले रोशनी तबा तो बरमन बलाशुदी, कुछ लोगों को तो खैर जाहिलों को तो सजा मिलती है, लेकिन वो सजा वैसी नहीं होती। दानिश्वरों को, सोचने वालों को, काम करने वालों को और ज्यादा सजा मिलती है और ज्यादा तकलीफ होती है। अगर लाइल्म को देखें तो उससे कोई अफसोस ही नहीं है, लेकिन इल्म रखने वाला जो है वही सफर करता है। लेकिन इसके बावजूद मैं कहता हूँ कि जाकिर साहब ने कामयाब जिंदगी गुजारी। आपने जिन किताबों का जिक्र किया ये तो वो है जो मनसे शहूद पे इस तौर पे आई है। आप अंदाजा नहीं कर सकते अडल्ट एजुकेशन के लिए जो उन्होंने काम किया, अडल्ट एजुकेशन के लिए जितनी किताबें लिखवाई, जितनी छोटी छोटी किताबें, चाहे यूनेस्को के लिए, चाहे और लोगों के लिए और इदारों के लिए। और उन्होंने अडल्ट एजुकेशन को खुद हरियाणा में जिन्हें एक ऐसा इन्हें मैं कहता हूँ कि बूस्ट अप किया और लोगों को इन्वॉल्व किया उसमें। बहरहाल मैं कमलेश जी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिनको कल ख्याल आया कि मुझे फ़ोन करे उस रिकॉर्डिंग के लिए, और आपने मुझे याद किया, मुझे इसमें शामिल किया, मुझे बड़ी खुशी हो रही है। और अभी जो अर्जुन जी ने जो गुफ्तगू की तो इन्हें बिल्कुल ऐसा लगता है कि बिल्कुल आमने सामने बैठे हैं और बात कर रहे हैं। कमलेश जी तो खैर क्या कहिए कि आप इन्होंने उर्दू मेरे ख्याल में सीखना शुरू की है, अब आपके साथ इनका ताल्लुक रहेगा तो और सीख जाएगी। मैं तो दुआ करूंगा कि कमलेश जी बहुत दिन जिए ताकि जाकिर साहब का नाम जो है वो एक सुनने वाले और एक बोलने वाले तक और एक पढ़ने वाले तक पहुंचे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बहुत उम्दा। मोहतरम जमा अजुर्दा साहब, आपके इस जो भी अब तक की गुफ्तगू की है, समीना सैयद पाकिस्तान से कह रही है बहुत उम्दा गुफ्तगू, इब्राहिम आबिद साहब है, मोहम्मद गुलाम रब्बानी साहब कह रहे हैं कि बांग्लादेश से मैं सुन रहा हूँ, देख रहा हूँ, आपको सलाम भी कह रहे हैं। ये एचओडी है वहाँ के, आपको शायद इल्म होगा बांग्लादेश यूनिवर्सिटी के। तो ये कह रहे हैं कि मैं बांग्लादेश से गुलाम रब्बानी, मोहम्मद गुलाम रब्बानी। परवेज मलिक ज़ादा साहब कह रहे हैं कि उर्दू के मुजाहिद थे कश्मीरी लाल जाकिर साहब। राकेश दिलबर सुल्तानपुरी साहब कह रहे हैं कि बेहतरीन गुफ्तगू। पिंकी राना आपको सलाम कह रही हैं। असलम जमशेदपुरी साहब आपको मुबारकबाद दे रहे हैं, हमको मुबारकबाद दे रहे हैं। अब्दुल गनी साहब आपको मुबारक दे रहे हैं, हमको मुबारकबाद दे रहे हैं। रीतू साहिबा जो है वो भी कह रही हैं कि शानदार, बहुत उम्दा। मुमताज हुसैन सैयद साहब हैं, डॉक्टर शबाना नसरीन साहिबा हैं, तारा इकबाल साहिबा हैं, असगर चौधरी हैं, जावेद अनवर भाई हैं जो तहरीक बकाए उर्दू के नायब सदर भी हैं, हमीदुल्लाह नाइक साहब हैं। इसी तरह बहुत सारे हमारे नाजरीन जिन जो अलग अलग डिवाइस पर भी होंगे, मोहम्मद अली ताज साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो वही बात है कि जमा साहब अभी कह रहे थे कि मंजीत भाई मुझे घूर रहे हैं तो मैं उनको देख रहा हूं, तो मैं अब आप ही की तरफ आता हूं। लेकिन जहां इन्होंने गुफ्तगू को इख्तिताम मरहले तक पहुंचाया, मेरे सामने जाकिर साहब के बिल्कुल इसी से मिलते जुलते कुछ चार मिसरे आप देखिए कि गुलों का, नगमों का, ख्वाबों का, चांदनी का सलाम। गुलों का, नगमों का, ख्वाबों का, चांदनी का सलाम, खुली फिजाओं का, खुशबू का, रोशनी का सलाम। गली गली का ये जोगी, नगर नगर का ये फकीर, गली गली का ये जोगी, नगर नगर का फकीर, तुम्हारे शहर में लाया है जिंदगी का सलाम। तो जो जिंदगी इन्होंने जी है, यकीनन उस जिंदगी को हमारे नाजरीन महसूस भी कर रहे होंगे, चाहे वो अदबी एतबार से जो गुफ्तगू हुई, समाज के एतबार से जो गुफ्तगू हुई, जिस तरफ जमा साहब ने, यानी चाहे वो NCPL हो, साहित्य अकेडमी हो, किरदारों हो, उनके लिबास रुमाल की बात हो, अर्जुन साहब ने जो बात की,
تو اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں منجیت سنگھ جوہر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. چونکہ آپ بھی ان کے ہم اثروں میں رہے ہیں, آپ نے بھی ان کو دیکھا ہے, یہ خوش نصیب گھڑیاں ہیں کہ ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں کیونکہ آپ نے انہیں دیکھا ہے. تو میں چاہوں گا کہ ان کے حوالے سے کچھ ایسے خوبصورت سے لمحات جو یادگار رہے ہوں آپ کی زندگی کے لیے بھی, اور ہم بھی ان سے کچھ حاصل کر پائیں, کچھ سیکھ پائیں. تو میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ کچھ شیئر کریں ان کے حوالے سے. جی. ایک ناچیز کا سلام, آداب, نمسکار, ست سری اکال سب کو. میں تو گھور نہیں رہا تھا, میں سوچ رہا تھا کہ اتنے ادبی لوگ, اتنی اونچی شخصیت میں ایک چھوٹا سا ادنا سا عمر میں میرے خیال میں سب سے بڑا ہوں, لیکن ادب کے حساب سے یا اردو کے نالج کے حساب سے میرے خیال میں سب سے چھوٹا ہوں. اور یہ صرف اردو کا شوق ہے جو آپ لوگوں کے درمیان مجھے لے آیا ہے. تو ذاکر صاحب سے آواز صحیح نہیں آ رہی ہے, بریک ہو رہی. آواز نہیں آ رہی؟ آ رہی ہے سر, آ رہی ہے. وہاں تھوڑا سا نیٹ ورک شاید کمزور ہوگا, اس لیے آپ کی آ رہی ہے. پتہ نہیں کوئی گڑبڑ ہے, آج گڑبڑ ہے کچھ نیٹ ورک میں. کشمیر میں موسم سرد ہو گیا سر. اصل میں نیٹ ورک کمزور نہیں, نیٹ ورک بھی ٹھنڈا ہو گیا ہے. نیٹ ورک کچھ ہے ہی اس کے ساتھ. کچھ میں ہی کمزور ہوں. نہیں, آپ کی آواز آ رہی ہے سر, آپ کی آ رہی ہے. اوکے, شکریہ. میری تو آئے گی نا, میں بہت بلندی سے بول رہا ہوں, 5000 فٹ. ہاں, آ رہی ہے, آ رہی ہے. ویسے آپ بھی کی میرے آ رہی ہے. پیروں کے نیچے ہیں. آ رہے ہیں سر, آپ کی بھی آ رہی ہے. جی سر. کا شوق ہی تھا. دن میں لائبریری میں بیٹھا ہے, 20ویں صدی کا ایک افسانہ پڑھ رہا تھا, تو بائی چانس نظر پڑی کہ ان کا نام لکھا ہوا تھا کشمیر لال ذاکر, اور ان کا ایڈریس لکھا تھا سیکٹر 44 چنڈی گڑھ. بڑا حیران ہوا کہ میں خود 44 سیکٹر میں ان کے گھر سے ہارڈلی 1-2 فروٹ کے میں افسانہ پڑھ کے بھاگا ہوا ان کے گھر گیا. تو گھر کے باہر بیل بجاتے ہیں, میں سوچا یار اتنے بڑے ادیب کے گھر میں جا رہا ہوں, پتا نہیں مجھے گالیاں نہ دے, تو بغیر اپوائنٹمنٹ کے بغیر کسی پتہ کے آ گیا. سوچا رکا تو ڈرتے ڈرتے بیل بجا دی. تو جب گیا اتنے تپاک سے ملے جیسے ہم صدیوں سے ایک دوسرے کو جانتے ہوں. بڑا دل خوش ہوا کہ انجان آدمی کو اتنی عزت دینا, واقعی دل کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے مجھے خرید لیا. اس کے بعد ہماری ملاقاتیں عام ہوتی رہی اردو کی وجہ سے. اور سب سے بڑی بات انہوں نے ایک دفعہ کی کہ کچھ چیز خریدنی تھی. میں 36 سال نوکری میں رہا ہوں ایئر فورس کی. اس کے بعد تھوڑا پاسٹنگ کر رہا تھا, تو ورلپول کی فریج خریدنے آئے. تو ان کے جب بات ہو رہی تھی, کہتے جو جب اردو زبان جانتا ہے نا وہ بےمانی نہیں کر سکتا. میں بڑا حیران رہ گیا یہ کیا. تو اس کے بعد ہماری ملاقاتیں ہوتی رہی, اور یہ اردو کا شوق ہی تھا جو ہمیں ان کے قریب لایا. اور خاص کر ان کے جانے کے بعد ہمیں بھی بہت افسوس ہوا, لیکن کملیش جی نے مجھے بلا کے ان کے بہت سے کاغذ لکھے ہوئے, کوئی کاغذ میں, کوئی ڈائری میں, کوئی اخبار کے حاشیے میں لکھا ہوا, وہ سارا اکٹھا کر کے ہم نے بہت سے ہیرے جواہرات اکٹھے کیے, ایسے مٹی میں ملے ہوئے, اور وہ اکٹھے کر کے وہ کہنے لگے کہ ہم ان کو کتاب کی شکل میں دے گی جو ادھورے رہ گئے. اور میں کچھ زیادہ کہہ بھی نہیں سکتا. کشمیر کے بارے میں اگر ہے تو میں بھی کشمیر میں امرسی کالج میں پڑھا ہوں. بہت پہلے کی بات ہے, 56 انٹرمیڈیٹ کیا ہے. اور کشمیر کا تو واقعی ہی مشہور ہے کہ چپا چپا کشمیر کا ہے مہمان نواز, راہ میں پتھر کے ٹکڑوں نے پانی دیا مجھے. اور شاید یہی بات تھی کشمیر لال ذاکر کی حیثیت میں کہ انہوں نے مجھے انجان کو گھر میں بلا کے اتنی عزت دی. اور خیر کچھ کہہ بھی نہیں سکتا, کچھ بول نہیں سکتا. میں ادیب نہیں ہوں, صرف شوقین ہوں. اوکے. میں جب کملیش جی سے باتیں ہو رہی تھی تو انہوں نے بتایا کہ آپ کچھ اردو بھی جانتے ہیں, اس لیے بہت سارا کچھ ان کا ابھی غیر مطبوعہ یعنی جو ابھی پبلش نہیں ہوا ہے, بہت سا ایسا میٹیریل جو ہے وہ آپ جمع کر رہے ہیں. اور یہ ہماری سعادت ہوگی کہ ہم سارے مل کے اس غیر مطبوعہ
कलाम को, उनकी तहरीरों को आवाम तक पहुंचाएं। उसमें जमा अज़ुर्दा साहब के साथ भी इंशाल्लाह हम बहुत जल्द बैठेंगे, कहीं कुछ मिलेंगे, कुछ नया लिख पाएंगे। जो अभी इन्होंने क्लास की बातें की, उनके लिबास की बातें की, किरदारों की बातें की। एक पीएचडी हमारे यहाँ से भी हुई है, बल्कि 2 पीएचडी हुई है। वाह क्या बात है। तो बहुत सारे नंबर निकले हैं। नकूश नंबर, कमलेश मैम जी कह रही थी कि नकूश नंबर है, शायर नंबर है, और बहुत सारे, और बहुत सारी इनकी फन और शख्सियत पर तो बहुत सारी किताबें हैं जो मैं साइट्स पर देख रहा था। रेख्ता पर इनका बहुत सा मवाद है। बस ये है कि हमें भी चाहिए कि ऐसी बरगज़ीदा शख्सियात को वक्त यानी बर वक्त याद करते रहना चाहिए और इनके लिखे हुए से कुछ हासिल भी करना चाहिए। खुद इन्होंने लिखा है कि ऐ लिखने वाले और भी कोई किताब लिख, यानी इतना कुछ लिखने के बाद भी शायद उन्हें अभी तसल्ली नहीं थी, बहुत कुछ अभी और कहना चाहते थे। मैं पहले ही कह चुका हूँ, अफसाने, नावल, ड्रामे, खाके, लेकिन फिर भी शेर लिख रहे हैं कि कमलेश जी सुनिएगा कि ऐ लिखने वाले और भी कोई किताब लिख, उस जमाने में उसमें जमाने भर के दुखों का हिसाब लिख। यानी या लिखने वाले और भी कोई किताब लिख, उसमें जमाने भर के दुखों का हिसाब लिख। तो जाहिर सी बात है कि जो इतनी जिंदगी जिए हैं, उन्होंने जिसको देखा वो एक यादगार बन गया। तो कह रहे हैं कि जिएंगे ताजा गुलाब बनकर ये तय हुआ था, मरेंगे खुशबू का ख्वाब बनकर ये तय हुआ था, गुजार लेंगे मोहब्बतों के कलील वक्फे, गुनाह करके सवाब बनकर ये तय हुआ था। तो जाहिर सी बात है जहां जहां भी वो रहे रोशनी लुटाते रहे। बहुत अच्छा, बहुत ही खूबसूरत। तो बहुत सारा गैर मतबूआ जो कलाम उनका है, उनकी कुछ यादें अभी भी कमलेश मोहन जी आप संभाले हुए हैं। किस तरह से आइंदा का जो हमें मैं कहूँगा कि ये उनका सफर है, अदबी सफर अवाम तक कैसे पहुंचेगा, थोड़ा सा आप इस पे रोशनी भी डालें। और प्रतिमा सिन्हा जो कह रही थी कि मैं इनकी इतनी फैन हूं कि जब मैंने एंकरिंग शुरू की, ये आज बनारस से है, बम्बई में इनका कयाम है आजकल, और कुछ फिल्में भी ये लिख रही हैं, सीरियल भी लिख रही हैं। लेकिन इन्होंने जब ये सुना कि मुझ में जो कुछ अच्छा है सब उसका है, ये सच में कश्मीरी लाल जाकिर साहब का कलाम है। मैंने कहा जी बिल्कुल, मुझे जो दस्तयाब हुआ है ये उन्हीं का है। तो फिर इन्होंने वहीं से मुझे वीडियो भेजे कि ये देखिए जगजीत सिंह ने ये गाया हुआ है। तो बहरहाल मैं पहले प्रतिमा जी आप ही से चाहूंगा कि आप इनकी कितनी फैन हैं, किस हद तक आपने इनको सोचा समझा, और क्या आपने महसूस किया आज का जो दिन हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, उनका बर्थडे है। कमलेश जी हमारे बीच में, ये हमारे लिए सादत है। मंजीत साहब हैं, अर्जुन साहब अभी थे, जमा साहब हैं। तो जगजीत सिंह के गाए हुए 4 मिसरे के मुझ में जो कुछ अच्छा है सब उसका है, मैंने जो कुछ लिखा है सब उसका है, मैं भी उसकी जात का अदना हिस्सा हूँ, मेरा जितना चर्चा है सब उसका है। तो आप क्या कहेंगी प्रतिमा सिन्हा बनारस से हैं जी। बहुत बहुत शुक्रिया इरफान साहब। मैं आज जो बात हमेशा आप भी नहीं कोट करते हैं, मैं भी नहीं करती हूँ, जरूरत नहीं महसूस होती है, आज मैं बात वहीं से शुरू करना चाहती हूँ कि मैं तहरीक वक़ाए उर्दू का एक हिस्सा हूँ, और ये इसलिए कोट कर रही हूँ कि मुझे फख्र है कि आज के दिन हम एक ऐसे अजीम शायर को याद कर रहे हैं अपने प्लेटफॉर्म के जरिए, जिनके बारे में पढ़ा जाना, जिनके बारे में बातें होना, जिनके बारे में मुझ जैसे कम अक्लों तक पहुंचना, जिन तक पहुंचना बहुत ज़रूरी था। और तहरीक वक़ाए उर्दू का ये प्रोग्राम, जैसा कि अभी कहा भी गया, कि दस्तावेज के तौर पे रहेगा हमेशा ये प्रोग्राम। और ये एक ऐसा इंटरव्यू है जिसको आगे लोग कोट करेंगे, जो बातें यहाँ पे सुनी मैंने अब तक। ऐसे में मुझे खुद ये लग रहा है कि मैं सबसे कम जानकार और सबसे कम जानने वाली हूँ यहाँ पे, लेकिन फिर भी मैं अपने आप को इसलिए तरजीह देना पसंद करूँगी क्योंकि मैं फ़ैन हूँ, प्रशंसक हूँ। जो लिखा गया, जो सुना गया, उसके पीछे पागल रही, ये जाने बगैर कि ये लिखा किसने है, मैं उस गज़ल के पीछे पागल रही। और मैं एंकर हूँ,
मैंने बहुत तमाम प्रोग्राम्स की एंकरिंग की है और मैंने मुझे याद भी नहीं कि मैंने ये कोट और यहाँ इस प्रोग्राम में भी कितनी बार ये शेर बोला होगा। और ये शेर की मैंने जो कुछ पाया था सब उसका था, मैंने जो कुछ खोया है सब उसका है। तो अपना जब आप ऊपर को देखते हैं, ऊपर वाले को देखते हैं और आप सारे कहते हैं ना कि घमंड ना करो, अपने ऊपर गुरूर मत करो, तो जब ये शेर पढ़ने के बाद कि मुझ में जो कुछ अच्छा है सब उसका है, सारा घमंड करने का जो वो होता है रास्ता होता है सब बंद हो जाता है, हम बहुत जमीन पे आ जाते हैं, डाउन टू अर्थ हो जाते हैं। तो मेरी जिंदगी का फलसफा रहा है ये शेर, ये गजल। और जब मुझे इरफान साहब ने ये शेर बताया और मैंने जब पूछा दोबारा और ये तस्दीक हुई कि हाँ इसे कश्मीरी लाल जाकिर साहब ने लिखा है, तो मैं इतना खुश हुई। मैंने कहा मुझे बस उस प्रोग्राम में आना है और बिलखुसूस कमलेश मैम का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना है कि उन्होंने तहरीक बकाए उर्दू को ये मौका दिया कि हम उनके वालिद साहब पर ये प्रोग्राम कर सकें। मैं अभी उनके बारे में अभी पढ़ रही थी तो जितने अफसाने लिखे उन्होंने, उनका एक शेर में पढ़ रही थी कि मेरे बदनाम अफसाने बहुत हैं मगर उनके भी दीवाने बहुत हैं। और जिस मोहब्बत से वो जिंदगी जीते रहे, मैंने उनके बारे में जाना कि वो बहुत ही मेहमान नवाज थे, अपनी ज़मीन से बहुत मोहब्बत करते थे, कश्मीर से बहुत मोहब्बत करते थे। और कश्मीर में जो लोग भी रहते हैं, चाहे वो हिंदू हो मुसलमान हो, वो ये कहते थे कि कश्मीर में हर दरगाह के आसपास मंदिर और हर मंदिर के आसपास दरगाह है। तो इतना जो आपसी मेलो मिल्लत का जो माहौल है कश्मीर का, उस पर उनको बहुत नाज था। और बहुत कुछ मैं देख रही थी अभी उनके बारे में, लेकिन मुझको लगता है जो यहाँ पे लोग बैठे हुए हैं वो मुझसे ज्यादा जानते हैं, उनसे मिले हुए हैं, उनके बारे में उनको ज्यादा पता है, तो मैं वो सब ना बताऊं तो बेहतर होगा। मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि भारत सरकार ने उनको पद्मश्री से नवाजा, वो उससे ज्यादा के हकदार हैं, उन्हें उससे ज्यादा बड़ा अवार्ड भी मिलना चाहिए उनके जाने के बाद भी। और उनकी जो लिखी हुई चीजें हैं उनको एक जगह जो कुलियात पे काम करने का जिम्मा उठाया जा रहा है तहरीक की ओर से, इरफान साहब की ओर से, कमलेश मैम की निगरानी में और आप सबकी अगुवाई में, वो बहुत बड़ा काम होगा। और कहते हैं कि छोटा सा कंट्रीब्यूशन होगा हमारा उर्दू के लिए। तो मैं बहुत खुश हूँ इस प्रोग्राम का एक हिस्सा बनके। और एक मैं उनके बारे में पढ़ रही थी कि वो उर्दू से इतनी मोहब्बत करते थे कि वो कहते थे कि उर्दू जबान नहीं है, जिंदगी जीने का सलीका है। तो जो इंसान इस हद तक किसी जुबान के बारे में सोचता हो और उससे मोहब्बत करता हो, उस जुबान की बका के लिए किया जा रहा है एक प्रोग्राम, उनके जन्मदिन पर उन्हें याद करें, ये बहुत बड़ी बात है। और मैं एक बार फिर तहरीक का, इरफान साहब का और बिलखुसूस कमलेश मैम का शुक्रिया अदा करूंगी कि ये प्रोग्राम आज यहाँ पे हो पा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया प्रतिमा जी। और मैं शुक्रिया अदा करूंगा जमा साहब का, मंजीत साहब का, कि जिनसे इतने खूबसूरत ख्यालात और एहसासात हमको सुनने का मौका मिला, हमें सुनने का मौका मिला। इस बीच में मुझे याद है जब हम कमलेश मैम से बातें कर रहे थे तो इन्होंने कहा कि मैंने देखा है कतील शफाई को, मैंने देखा है फैज अहमद फैज को, मैंने देखा है साहिर को। तो मैं चाहूंगा कि वो जो बचपन की यादें, जो इल्मी अदबी, मैंने इनसे पूछा कि मैम आप भी लिखती हैं तो क्या क्या किया है, तो फिर उन्होंने कहा कि मेरे लिखने का सबब भी मेरे वालिद की वो महफिलें बनी हैं, जब ये लोग आया करते थे तो हम बैठ कर सुना करते थे। तो मैं फिर आपकी तरफ लौट कर आ रहा हूँ कमलेश मोहन साहिबा, थोड़ा सा उनकी वो यादें कि जो उनके दोस्त अहबाब थे, जैसे कि अभी जमा साहब ने भी बहुत सी बातें की, मंजीत साहब ने की, अर्जुन साहब ने की, इससे अलग बहुत सारे किस्से हैं, कहानियां हैं जो हम ये 2-4 रोज में सुन पाए हैं। लेकिन वो जो मैं कहूंगा कि चाहे वो कतील के हवाले से हो, फैज साहब के हवाले से हो, साहिर के हवाले से हो, या इसके अलावा जिन अदबी महफिलों का हिस्सा आप बनी, उनके साथ गई, आपको उन्होंने कैसे मौका दिया। और मुझे ये भी याद है कि आप IAS ऑफिसर बनी लेकिन आप पलट कर वापस आई अदब की दुनिया में। तो वो थोड़ा सारा आज अपने वालिद मोहतरम के हवाले से वो यादें भी हमारे साथ साझा करें, वो यादें भी हमारे साथ शेयर करें हमारे नाजरीन के साथ, ताकि उन्हें भी अच्छा लगे कि आप किस वालिद की इतनी अजीम बेटी हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका, आप सब लोगों का, प्रतिमा, रंजीत का
और जमान साहब का सबसे ज्यादा जिनको मैं अक्सर परेशान करती रहती हूँ किसी न किसी मामले में, सुबह सवेरे फोन लगा देती हूँ और फिर कभी 11 और जहाँ तक पद्मश्री फैज साहब की ऐसी तस्वीरें भी हैं जैसे अर्जुन की है, जान निसार सिपाही साहब, उनके मजबूरे भी हैं और कुछ साल पहले मैं अखबारों के लिए बहुत लिखती थी, इंटरव्यूज करती थी। जब ये लोग शायरों के लिए आते थे तो मैं इंटरव्यूज करती थी और एडिटर बहुत शौक से छापते थे कि इसमें बहुत बड़ी जानकारी है। वो अक्सर हमारे आगे तो मेरे पास ऐसा भी होता था पर अख्तर साहब का वाक़या मुझे याद है कि उन्होंने इतनी ज़्यादा शराब पी ली थी कि जो दस्तरखान हमने लगाया हुआ था खाने के लिए, प्लेटें तो थी पर उनको ये ध्यान नहीं रहा और वो उस पर ही रख के खाना खाते रहे और फिर जो है बहुत सारे रिकॉर्ड भी हुए और इसके अलावा मुझे ये भी बताया गया कि फैज़ अहमद साहब फैज़ की शादी एलिस से वो जाकिर साहब ने करवाई थी, शेख साहब से वहाँ कश्मीर से। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आम लोगों को मालूम नहीं है। नहीं, शेख साहब को वो ले आए वो निकाह जी पढ़ने के लिए हाँ निकाह पढ़ने के ये लिए जाकिर साहब ही कर सकते थे, कोई और नहीं कर सकता था उस वक्त। हाँ, बिल्कुल। वाह तो इस तरह की ऐसी जगजीत सिंह भी बहुत बार तशरीफ लाए और सुनील दत्त साहब बहुत बार तशरीफ लाए क्योंकि वो उनके बुआ के बेटे थे और वो अक्सर घर में जब भी आते तो अम, आ जाते थे बिना बताए हुए कि मैं आ रहा हूँ या नहीं। अचानक घंटी बजी और दरवाज़ा खोला और सुनील दत्त साहब सामने है और इसी तरह किसी को भी फैज साहब को लीजिए या मुनीर नियाजी साहब और ये सब जितने भी लोग पाकिस्तान के शोरा इनसे इस तरह मुलाकात होने का मुशायरों में और उनके बाद जो है और ये मुझे याद है कि ये लोग अक्सर ना कि बच्ची है इसके लिए गिफ्ट ले जाना चाहिए, कभी कोई घड़ी ले आया कुछ और ले लिया कि अच्छा ये सूट बनवा लेना ये तुम्हारे लिए। एक बार कतील शफाई साहब के यहाँ शादी थी उनकी नवासी की या किसकी तो उन्होंने मेरे लिए सूट भेजा कि ये सिलवा के पहनना और मुझे तस्वीर भेजना कि ये सूट कैसा दिख रहा है। तो इस तरह की जो यादें जो मोहब्बत भरी यादें हैं मैं उन यादों की बात नहीं करूंगी कि वो शायरी किस तरह की करते थे। मैं कमलेश मैम एक बात मैं बीच में कहना चाहती हूँ। आज मुझे दिल से महसूस हो रहा है कि मैं जी कितनी अमीर मोहनैम से कितनी अमीर हैं, कितना कुछ उनके पास है जिसको सुन के हमें रश्क हो जाए, किसी को भी रश्क हो जाए। इतनी खूबसूरत यादें और वो भी इतनी अपनी सी यादें वाकई में। और कई बार जो है जैसे लिबास की बात हो रही थी जाकिर साहब को शौक रंग पसंद थे और जब भी कभी मैं विदेश में जाती थी तो मुझे एक लिस्ट थमा देते थे ये लेके आना, वहाँ से पेन फलां किस्म की लाना, कोट वहाँ से लाना और फिर जब मैं ऑक्सफोर्ड या कहीं भी जाकर जिस भी स्टोर में जाती तो फिर वो साइज साथ होता, फिर वो वहाँ की जो सेल्स गर्ल्स थी वो कहती थी लेट मी टॉक टू हिम, तो वो उस तरह ये होता कि बाजू कितनी चाहिए, रंग कौन सा चाहिए और ये सब बातें जो है ना ये मुझे आज भी याद है। वो बड़े शौक से पहनते थे और उन्होंने ही मुझे ये समझ दी कि पर्सनैलिटी को अच्छा रखना बहुत ज़रूरी है। काम करना तो ज़रूरी है ही लेकिन पर्सनैलिटी अगर अच्छी ना हो तो काम तक तो लोग आपके बाद में पहुंचेंगे। आपका माशाल्लाह आपकी अहलियत क्या है और ये सब है लेकिन सबसे पहले तो उनके सामने आप होंगी कि आप कैसी दिख रही हैं या आपका तौर तरीका क्या है, बातचीत कैसे करेंगे। तो ये सब जो है ट्रेनिंग देती। इसके अलावा जो है उनमें
ये भी एक दरिया दिली थी। एक बार ऐसा हुआ कि सुबह सुबह किसी बात पर बहस हो गई और मैं नाराज़ हो गई और मैं फिर कॉलेज चली गई पढ़ने। तो उन्होंने दफ्तर से एक स्लिप भेजी, आई एम सॉरी। वो स्लिप मैंने अभी भी रखी हुई है कि मतलब उन्हें इस बात से ऐसा नहीं था कि बाप डिक्टेटर होना चाहिए, बल्कि वो कोशिश करते थे कि आपस में हम ख्याल हो, बातचीत हो। और आपको शायद हैरानी होगी, अक्सर हम डिनर टेबल पर कैसी बातें करते हैं मुझे नहीं मालूम हम लोग क्या करते हैं, लेकिन हम लोग टाइटल्स डिस्कस करते थे कि अच्छा इसका टाइटल ये होना चाहिए। हुँ? जैसे वितिस्ता पर जो नॉवल है, मैंने कहा नहीं आप इसको रखिए, वितिस्ता बहती रहो मेरे संग। या वो जो एक रेप हुआ था 4-5 साल 6 साल हो गए, तो उस पर किताब लिख रहे थे, बोले कि जरा बताना इसका क्या रखे टाइटल। मैंने रखी कथा दामिनी की। अ, तो इस तरह जो है बहुत कम लोग या बहुत कम ऐसे होते हैं जिनमें टाइटल्स पर डिस्कशन हो रही है, कंटेंट पर। जैसे कर्मा वाली का नॉवल था, मैंने सवाल किया कि कर्मा वाली इतनी साफ कैसे सोच सकती है, इतनी ऊंचाई से उसका जो जहन कितनी साफ है, किस तरह की बातें करती है। तो उन्होंने इसका अपने दबाके में जिक्र किया कि मेरी बेटी ने मुझसे ये सवाल किया कि आप ये कैसे मेरी जुबान से ये बुलवा कि ऐसे होना चाहिए कि अल्लाह सबको अपने घर की बरकतें दे। और वो नॉवल बहुत ही खूबसूरत है और उसको एनएसडी ने, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ने उसको 1000 बार उसके शोज किए। फिर पंजाबी यूनिवर्सिटी ने ली थी सारे हिंदुस्तान में। फिर एक फ्रेंच चैनल ने उस पर भी एक बनाई, डीडी ने सीरियल बनाया। खैर वो अलग बातें हैं, लेकिन जो बात बहुत से लोगों को नहीं मालूम वो ये है कि उनका क्रिएटिव प्रोसेस क्या है। लोग नहीं जानते कि एक जो लेखक है वो किस तरह की जहनियत से या किस तरह की सोच से गुजरता है। तो जो खास बात है कि अक्सर उनका जहन बहुत साफ था, उन्हें मालूम था क्या करना है। और वो लिखने से पहले कई दिन, कभी महीना भी वो सोचते रहते थे। जब वो लिखते थे तो उस वक्त बॉन्ड पेपर वाला राइटिंग पैड होना चाहिए था, मुझे ही कहते थे वो ला के दो। पार्कर का पेन होना चाहिए और उनका पहला ड्राफ्ट ही आखिरी ड्राफ्ट होता है। उसमें वाह, एक भी जो है कुछ भी काटा नहीं जाता। और क्या इससे बात। हमें कई बार मुश्किल भी पेश आई कि वो पब्लिशर को भेज दिया गया और उन साहब ने कहीं मिसप्लेस कर दिया। अब फिर जो है उसके बाद हमने फोटोकॉपी जो है करवानी शुरू कर दी। और एक बात कि वो कैरेक्टर्स कैसे, कैरेक्टराइजेशन कैसे होती है। जैसे कोई लड़की जा रही है सच, उसके बाल अच्छे हैं, बाल शामिल, वो जहन में आ गया कि जैसे वर्ड्सवर्थ कहते थे इमोशन बी कलेक्टेड इन ट्रैंक्विलिटी। तो इस तरह ये प्रोसेस जो है ना, कैरेक्टर ये नहीं कि एक को उठाया और उसको नॉवल में शामिल कर दिया या कहानी में शामिल कर दिया। अपनी माँ की अगर उनको हंसी पसंद थी तो वो हंसी उसमें कैरेक्टर में शामिल हो गई। या उन्हें बेटी की जो ड्रेस सेंस है या ड्रेस होने का तरीका पसंद है, वो उसमें शामिल हो गया। तो कैरेक्टर जो है वो अलग अलग जगह से इकट्ठे उनके एलिमेंट्स होके तब जो है कैरेक्टर बनता था। और फिर उन्होंने मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी की तो खैर कंबोज साहब ने बात की। जो बात खास है उनकी जो भी चीज उन्होंने लिखा, नॉवल या अफसाने या जो भी, एक हर मौजू पर वो लिखते थे, इतने जागे हुए थे कि जैसे वो आखिरी अध्याय वो एड्स पर है, उसके लिए उन्होंने इतनी रिसर्च की, कहाँ कहाँ से मुझसे ही चीज़ें मंगवाई कि तुम फलानी जगह जा रही हो तो वहाँ से ये लिटरेचर लेके आना। और जैसे मेरी शनाख्त तुम हो, वो प्लेग पर नॉवल है, जबकि हिंदुस्तान में अभी कुछ साल बरस पहले प्लेग फैली थी। या जो है भोपाल गैस ट्रेजेडी है, उस पर हुआ था। और सिंदूर की राख के मेरा ख्याल सबसे जो है अहम नॉवल है इस लिहाज से कि ये ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है। इसमें ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल में एक्सपेरिमेंट
اردو میں کسی نے نہیں کیا. یہ صرف جو ہے پہلی بار انہوں نے ایکسپیریمنٹ کیا. تو جو میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں، ایک اور بات جو بہت مزیدار ہے، ذہن ان کا بہت سسٹمیٹک، سوچ سب کچھ، لیکن ان کا بکھراؤ بہت رہتا ہے ان کے کمرے میں، ان کے اوپر ان کی کتابوں کا. اور جب انہیں کچھ ضرورت ہوگی تو ہم سب بھائی بہن جو ہے نا وار فوٹنگ پر جٹ جاتے تھے کہ فلاں چیز نہیں مل رہی، اب اس کو ڈھونڈنا ہے. تو ذہن میں تو وہ بہت زیادہ سسٹمیٹک تھے، انہیں معلوم تھا کیا کرنا کیا لکھنا، لیکن وہ چیزوں کو سنبھالتے. سو آئی وڈ یوز ٹو سے، ایک جرنلسٹ نے اس کو کوٹ بھی کیا میرے کہ ہاؤس از اے ڈیوائن کیوس. وہ اس طرح کا کیوس ہے کہ اس کو جیسے بھگوان نے ہی وہ کیوس جو ہے کریٹ کیا ہے. تو مجھے نہیں معلوم آپ کے پاس وقت کتنا ہے، لیکن میرے خیال میں نے بہت سی باتیں کر دی ہیں اس سلسلے میں. اور عرفان صاحب کا میں خاص شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے اتنی محنت سے یہ سب کام اس جشن کو انجام دیا. پہلے ہمارا فیصلہ تھا کہ 10 تاریخ کو رکھیں، لیکن انہوں نے کہا نہیں 7 کو کرتے ہیں کیونکہ ذاکر صاحب کا یوم پیدائش ہے. تو میں نے ان کی بات مانی اور ان سے خوب باتیں بھی کی. کئی بار میرے خیال میں اوٹ پٹانگ باتیں بھی کرتی رہی ہوں گی، لیکن انہوں نے کبھی اپنی پیشنس جو ہے وہ پیشنسلی مجھے سنتے رہتے تھے. اور میں ان کو پہلے نہیں جانتی تھی، یہ میں قبول کرتی ہوں. انہوں نے ہی مجھے ڈھونڈا، انہوں نے ہی لوکیٹ کیا، انہوں نے ہی یہ پروگرام بنایا. اور ان سے میں نے ذکر کیا کہ کلیات چھاپنا میں چاہتی ہوں اور میں اس سلسلے میں آپ کی مدد لوں گی. اور انہوں نے بہت ہی دریا دلی سے کہا ضرور میں پوری مدد کروں گا. میں پھر سے سب کا، پرتیما جی، زمان صاحب، منجیت سنگھ انکل، ویسے یہ ورلڈ پول کے مالک تھے، یہ دیکھیے. جی جی، اور بہت بہت ان یہ کو آپ کی محبتیں ہیں، یہ آپ کی شفقتیں ہیں کہ ہم ایک ساتھ جڑ پائے اور اتنا خوبصورت پروگرام بھی ہو پایا. میں وہی جاتے جاتے یہ کتاب میں دکھا رہا تھا، مرزا سلامت علی دبیر، حیات اور کارنامے مرزا محمد زمان آزردہ، اور یہ نیچے لکھا ہے قومی کونسل برائے فروغ زبان اردو، نئی دلی سے یہ شائع ہوئی ہے. اور بہت ہی خوبصورت یہ تحقیقی کام ہے. تو میں NCPL کی بات چلی، ساہتیہ اکیڈمی کی بات چلی، تو میں پھر سے زمان آزردہ صاحب آپ کی طرف صرف اتنا کہوں گا کہ ایک گجرال کمیٹی بھی بنی تھی، اور اس گجرال کمیٹی میں بھی ذاکر صاحب تھے، اور کیا آپ بھی اس کا حصہ تھے؟ جی ہاں اور وہ جی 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 جی. تو میں سر اگر ہم تھوڑا سا اگر ہم اردو پر بھی آئیں، چونکہ بات تو چاہے ذاکر صاحب کی ہو رہی ہے، ادب سے ہم جڑے ہیں، اردو زبان کے مستقبل کے حوالے سے بھی کچھ 2-4 باتیں آپ کہیں تو شاید اچھا لگے. جی، یہ جو اکیڈمیز ہیں، یہاں بھی ایک اکیڈمی بنی تھی، بلکہ ہم کہیں گے کہ اردو کونسل بنی تھی، جس میں آپ بھی جموں تشریف لائے تھے. وہ کونسل بھی اب نہ جانے کہاں ہے. بہرحال اس کونسل کے حوالے سے ہمارے جو میں کہوں گا کہ نئی نسل ہے ہماری، جس کے ساتھ بہت سی امیدیں وابستہ ہیں، اس حوالے سے آپ کا کوئی پیغام ہو، وہ بھی ذاکر صاحب کے آج کے اس مبارک موقع پہ ہماری آنے والی نسلوں تک اگر پہنچایا جائے تو بہت اچھا رہے گا. نہیں، اس میں ایک خاص بات جو ہے، میری آواز آ رہی ہے نا؟ جی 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 سر، آ رہی ہے میری آواز؟ ہاں جی بالکل سر. کلیئر. ایک خاص بات یہ ہے کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ کشمیر نے اردو کو پناہ دی ہے. جب اردو ادھر ادھر سے گھم کے جب اس کو دھکیلا گیا تو کشمیر نے اس کو گود لے لیا. حقیقت اتنی ہی نہیں ہے، بلکہ میں کہتا ہوں کہ اردو نہ ہوتی تو جموں کشمیر والے گونگے ہوتے. سبب یہ ہے کہ پہاڑوں کی طرف جائیے تو گوجری بولیں گے، اور آگے بڑھیے تو پہاڑی بولیں گے، اور آگے بڑھیے تو شنا آئے گی، اور آگے بڑھیے تو پرگی آئے گی کرگل وغیرہ میں، اور آگے بڑھیے تو بودھی آئے گی. ادھر سے کراس کر کے آئیے تو کشمیری آئے گی. پیر پنچال کراس کریں گے تو وہاں ڈوگری آئے گی. اگر اردو نہ ہوتی تو ہم
एक दूसरे से बात ही ना कर पाए होते। बेशक लद्दाख वाला बेशक लद्दाखी में गुम रहता, जम्मू वाला डोगरी में, और कश्मीर वाला कश्मीरी में। इसमें शक नहीं कि कश्मीरी बहुत पुरानी जबान है, लेकिन हकीकत यह है कि यह खित्ता जो है, तिब्बत को भी मिला लीजिए, वो तो लिखते ही थे जम्मू व कश्मीर और लद्दाख व तिब्बत था। तो ये जबानें जो हैं ये इतनी एक दूसरे से मुख्तलिफ थी कि ये जम्मू कश्मीर के लोग, बल्कि कहना ये चाहिए अगर हम पूरी दुनिया को एक किताब कहें जबानों के एतबार से, कल्चर के एतबार से, बड़े सगीर उसका मिनी एडिशन है। और अगर और इधर आ जाइए जम्मू कश्मीर की तरफ, वो उसका और एवरेज एडिशन है। जितने हमारे यहाँ के कल्चर्स हैं, जितने हमारे यहाँ के मौसम हैं, जितनी हमारे यहाँ की जबानें हैं, रस्में हैं, तो इसलिए उर्दू के लिए ये दोनों तरफ से हुआ। हमारे यहाँ उर्दू आई, उसको हमने दफ्तरी या सरकारी जबान के तौर पे ले लिया, लेकिन उर्दू ने भी हम पे एहसान किया कि हम एक दूसरे से जुड़े रहे। तो मैं समझता हूँ कि ये राबिता जो है उर्दू की वजह से जो हम सबका आपस में रहा, उसकी अपनी जगह बड़ी अहमियत है। और मैं समझता हूँ कि उर्दू का मुस्तकबिल जो है, वो कहीं और की बात में क्या करो, लेकिन जम्मू कश्मीर में उर्दू का मुस्तकबिल जो है वो हमेशा ही दरख्शंदा रहेगा। और उर्दू को क्या क्या नाम हमने नहीं दिए। मैंने रतनादर, सरशार और मंटू का नाम लिया था। मैं कहता हूँ आप जदीद शायरी का नाम जब जिक्र करते हैं, पैगंबर, मीरा जी, लेकिन हमारा ही है ना। आप उर्दू वाले बहुत प्लीड करते रहे इसको कि हमने जंग आज़ादी उर्दू के जरिए लड़ी है। उसमें अगर चकबस का कंट्रीब्यूशन आप माइनस कीजिए तो 40% से ज्यादा नहीं रहेगा। इतना चकबस ने कहा उस पे। और इसी तरह से मैं यहाँ इतना दोहराना नहीं चाहता कि ये बिल्कुल हम तो वैसे भी बदनाम है कि चूंकि पहाड़ पे रहते हैं, वहां से जब देखते हैं तो हमें दूसरों के कद का अंदाजा नहीं होता। लेकिन हकीकत में ये है कि दूसरों के कद में हमारा भी किसी न किसी तरह से, किसी न किसी जरिए से एक तरह का कंट्रीब्यूशन है। या आप जाकिर साहब का आपने नाम लिया, इतना फसादात हुए, मुल्क तकसीम हुआ, इतनी किताबें लिखी गई, इतने अफसाने, लेकिन कर्मा वाली 6-7 तो उसके एडिशन आए पूरे मुल्क में, बल्कि पाकिस्तान में भी उसको थिएटर में पेश किया गया। हिंदुस्तान में तो खैर हुआ ही। इसी तरह से यानी आप बात चीजें, आप चिराग हसन हसरत को ले लीजिए, आप पूछ से कितने नाम आपके सामने आएंगे। या इसी तरह से कश्मीर से जिन्होंने उर्दू की आबियारी की है। उर्दू ने हमको बहुत कुछ दिया, लेकिन हमने भी अमानतदारी की है, हमने भी उर्दू की खिदमत की है, जिसको सराहा जाना चाहिए। जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत खूब। और कश्मीर वालों को हमेशा फख्र करना चाहिए इस पे कि हमने उर्दू को बहुत कुछ दिया है। बेशक बेशक। परवेज शहरियार साहब कहते हैं कि तहरीक बकाए उर्दू को मुबारकबाद, जिनने ऐसी अजीमुल शान शख्सियात की महफिल सजाई है। आज तो ऐसा मालूम होता है कि फलक से सितारे सितारे कश्मीर की सरजमीन पर उतरने आए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया परवेज शहरियार साहब को, आप जानते होंगे ये इनका शुक्रिया अदा कीजिए। बहरहाल ये जरा नवाजी है, लेकिन ये प्लेटफॉर्म मुनासिब नहीं है। नेक्स्ट टाइम जब आप प्रोग्राम करेंगे, इसमें पता नहीं आवाज में कुछ गड़बड़ हो जाती है, नेटवर्क आपके यहाँ थोड़ा सा कम है। जी। तो सैयद शौकत हुसैन काजमी साहब रिटायर्ड केएस ऑफिसर हैं, ये भी कह रहे हैं कि माशाल्लाह बहुत खूबसूरत। उसके साथ मोहम्मद ताज साहब हैं, इनका भी शुक्रिया। अशरफ अली फातमी साहब, आपका शुक्रिया। तो जितने भी हमारे नाजरीन और सामीन इस वक्त देख और सुन पा रहे थे, उन सबका शुक्रिया। और मैं शुक्रिया खास तौर पर करना चाहूंगा कमलेश मोहन साहिबा जी, आपका। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जिन्होंने ये महफिल सजाने के लिए हामी भी भरी। और यकीन जानिए कल ही पहले एतवार ये जो आने वाला है संडे, वो तय हुआ था। फिर मैंने इनको कहा कि देखिए 7 अप्रैल इनका यौम पैदाइश होता है, तो अगर आप मान जाए तो
इनके कुछ और मसरूफियात थी, लेकिन इन्होंने हामी भरी और एक खूबसूरत सा प्रोग्राम हम करने में इंशाल्लाह कामयाब हुए हैं। तो मंजीत सिंह साहब, आपका भी शुक्रिया कि आपने कुछ तहरीरें मुझ तक पहुंचाई, और जमा साहब आपका तो इंतहाई मशकूर हूं कि आपने इतने खूबसूरत ख्यालात का इजहार किया। और कमलेश मोहन जी, आपसे मजीद हम कहेंगे कि उम्मीदें वाबस्ता हो गई हैं कि जो उनका गैर मतबूआ किसी भी तरह का कलाम हो या तहरीरें हों, उनको भी जमा कीजिएगा, और हमारी जो अदबी सरगर्मियां हैं और जो हमारे अदबी लोग हैं, जो आने वाली नस्लें हैं, उन तक पहुंचाने की भरपूर कोशिश कीजिएगा। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतना वक्त दिया, इतनी खूबसूरत इल्मी अदबी महफिल हम सजा पाए। साजिद भाई आपका शुक्रिया, फुलैल गुलशन साहब आपका शुक्रिया, सैयद फरहान वास्ती साहब, मोहतरम सैयद फरहान वास्ती साहब आपको दुबई से सुन रहे हैं और उन्होंने कहा कि माशाल्लाह बहुत खूबसूरत महफिल रही। तो मैं तमाम तर नाजरीन, सामीन, हाजरीन की तरफ से वही है कि कमलेश मोहन जी आपका शुक्रिया अदा करता हूं, और उम्मीद रखता हूं कि जब कभी हम फिर बुलाएं तो उम्मीद है कि आप हमें वक्त दें। जी जी, तो शुक्रिया नाजरीन। इन्हीं ख्यालात और एहसासात के साथ आज के इन मेहमानों के साथ साथ मुझ नाचीज इरफान आरिफ, यानी जो इस प्रोग्राम की मेजबानी कर रहे थे, दीजिए प्रोग्राम खत्म करने की इजाजत। कल शब हम फिर मिलेंगे 8 बजे, जब तक के लिए